أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته वालेकुम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। रहमतुल्लाह। कैसी हैं आप मैम? थोड़ी मेरी नमाज अब लेट हो गई है 47 पे, तो आज 48 पे अजान हुई थी। भी कोई बात नहीं। मुझे पढ़ते पढ़ते टाइम लग गया। चलिए, अजान होते होते भी 5 मिनट लग जाए। नहीं, अच्छा जनाब, शुरू करते हैं। मैं शेयर करती हूँ सूरतुल कहफ। आज हमारी मैम अभी शाइस्ता बता रही थी नुसरत के हस्बैंड की डेथ हो गई है लास्ट वीक। तो जो नुज़रत हमारी हमारी क्लास क्लास में है। की जर्मनी में होती है। तभी वो आ नहीं रही जी और किसी ने बताया तो ही नहीं। अचानक हुआ है ये सब। दरअसल मैं भी लास्ट वीक नहीं थी क्लास में। उस्ताद अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वाह, तो लास्ट वीक ही उनके हस्बैंड की डेथ हुई है, तो मैं भी नहीं थी क्योंकि यहाँ पे हमारे पड़ोस में ही है। अच्छा तो उन्हीं की अच्छा। तरफ थी क्योंकि अकेली है यहाँ पे ना। हम्म। तो फिर इसलिए मैं बता देती, होती ना क्लास में तो मैं नहीं बता नहीं, देती। और भी लोग थे ना जो जर्मनी से हैं, तो कोई बता सकता था लेकिन किसी ने नहीं बताया। लेकिन अच्छा, बहरहाल उस्ताजा यहाँ पे बर्लन में ना, इन्ना बर्लन से हम लिल्लाहि व दोनों ही हैं। इन्ना इलैहि राजिऊन। तो दूसरी उनको सिटी से हुआ होंगे क्या है? हम। अचानक अचानक ही कुछ हुआ है? कभी जिक्र नहीं किया उन्होंने अचानक बीमारी? ही उस्ताजा 4 4 साढ़े 4 साल से वो काफी बीमार थे। अच्छा, हार्ट का उनके मसला। दरअसल कोविड कोविड में ना अच्छा। उनके लंग्स इफेक्टेड हो गए थे। ओहो तो हो। ऑक्सीजन पे थे वो। ऑक्सीजन कैरी करते थे, जी। सिलेंडर। तो काफी हाँ, तकलीफ तो उठाई वो तो उन्होंने। फिर आपको पता है, लंग्स के पैर ना मिले तो बहुत मुश्किल हो जाती है। जी। और पैर बहुत मुश्किल होता है मिलना। मेरी बेटी की, बड़ी बेटी की सास इसी तरह फौत हुई है। वो पहले सिलेंडर कैरी करती थी, वेट कर रही थी कि उनको मिल जाए, कोई मिल जाए मैच, लेकिन मिला नहीं। फिर आखिर उनकी डेथ हो गई थी। तो बहुत बड़ा सान्या है फैमिली के लिए यार। सर से यानी बिल्कुल लगता है कि छत ही उठ गई है ना। बिल्कुल। हाँ। और अकेली भी शाइस्ता ने हैं। वैसे भी बताया अगर है ना, माँ तो वो बाप, बिल्कुल अकेली है हाँ, बच्चों के सर नुसरत पे का। माँ तो बाप ना हो, दूर हो, जैसे बच्चे हॉस्टल में रहते हैं या वो, तो वैसे भी लगता है। हालांकि इतना मीडिया हो गया स्ट्रांग, हम ऑडियो वीडियो कॉल कर सकते हैं सब डेली। हमारे जमाने में तो ये चीजें हम्म, नहीं होती थी मैके में बात करने के लिए। जी। तो इतना स्ट्रांग है, फिर भी देखें बच्चे कितना फील करते हैं। बिल्कुल। तो ये तो बिल्कुल ही है नहीं। आपका सब्र तो अल्लाह ताला दे ही देते हैं जितनी बड़ा सानिया हो, लेकिन मुश्किल हो जी जाता है वक्त। वो तो चले, मैं हुआ। उनसे बात करूंगी। मुझे जी। नहीं पता, मैंने कहा नहीं आ रही, शायद बिजी हैं दूसरे कोर्सेज में, क्योंकि वो दूसरी भी नहीं आ रही ना, हमारी एक और सिस्टर जो है। तो उन्होंने तो बताया अलहुदा का कोर्स उनका खत्म होने वाला है, बस तो करीब ही है, अभी फिर आ जाएंगे। क्या नाम है उनका? दुबई से जो है ना, नाम भूल ताहिरा। जाती। ताहिरा की बात करी। वो हाँ कहती है मैं सुनती रहती हूँ ऑन एंड ऑफ क्या हो रहा है क्लास में, लेकिन आ नहीं पा रही। अंदर अल्लाह ताला सबके लिए आसानियां करे, खैरियत गुजारे। खैरियत के साथ सारे काम आमीन। है ना। अभी उनको हाँ जी वापस बिल्कुल। आते लौटते काफी टाइम लगेगा। अल्लाह ताला उनको सब्र दे बहुत ज्यादा। आमीन। हाँ चलिए, ये वाली आयत मैंने करवा दी थी, इसमें ये हमें लफ्ज नहीं आ रहा था एक, तो ये हमने सही गेस किया था। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तो ऐन दाल वो इसका रूट वर्ड था, ठीक है। और जी। ये जो है बाब नून से ही बनता है, ठीक है। बाब नून से इसका जब एंड मुजारे बनाएंगे इस सुलासी मुजर्रद से, ठीक है रूट ना। वर्ड एंड दाल वाओ वो, दाल। एन दा, दाल वाओ। अदुब वाला ना। जी ठीक। हाँ, एन वो दाल तो हो ही नहीं सकता। और जी फिर वो ये आखिर में आपका ये नाकिस फेला तो उसका गिर जाएगा ना, ला की वजह से। ना हम्म, तुम फेरो अपनी दोनों आंखें उनकी तरफ। वो अन आता है ना, तो फिर से का मानी भी आता है ना, तो दोनों तरह से मानी आ जाएगा, ठीक है। जी यानी उस तरफ मोड़ो अपनी आंखें। यानी बात दफा होता है ना, हम लोग भी थोड़े मरूब हो जाते हैं दुनियादार लोगों से कि देखो अल्लाह ताला ने इनको कितना कुछ दिया हुआ है। तो कभी भी मरूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बिल्कुल भी नहीं ना। वो तो नबी तो नहीं हो सकता बिल्कुल भी। तो मना किया जा रहा है हम सबको कि ना तुम इस तरह के काम करें। दुनिया की जिंदगी जो है ना, इंसान के दिल में इसकी हुब रखी गई है ना, सूरह निसा की आयत थी, जी लेकिन होनी नहीं। हर चीज जो है ना, वो कहते हैं ना कश्ती से पानी नीचे नीचे होना चाहिए, बस जो भी ख्वाहिश है नीचे नीचे। जब अल्लाह की मोहब्बत से कोई चीज भी हावी होगी, तो फिर वो आपका इम्तिहान बन जाती है, उसी के जरिए अल्लाह ताला फिर इम्तिहान ले लेते हैं। इम्तिहान भी उसी चीज से होता है जिससे हम शदीद
اللہ کو چھوڑ کے اس کی محبت میں پڑ جاتے ہیں۔ تو یہ ساری محبتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، بہت مشہور حدیث ہے کہ نیچے نیچے ہونی چاہیے، پھر جا کے آپ اللہ کی محبت کا دعویٰ کر سکتے ہیں، تبھی کوئی آپ قربانی بھی دے سکتے ہیں، ورنہ نہیں دے سکتے۔ اچھا، تو یہ آیت ہو گئی تھی، اب میں نیکسٹ آیت پہ چلتی ہوں انشاءاللہ۔ یہاں سے یہ ہو گیا مکان امرو فرتا۔ اچھا، جی اب یہاں سے پڑھنا بھی ٹھیک ہے، چلیں انشاءاللہ جی کرتے ہیں۔ وقول الحق کو پڑھے فوزیہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وقل الحق من ربکما فمن شاء ربی کما تو نہیں، فلیؤمن ربی کما تو نہیں، ربکم نہیں ربی، ربی وقل کم۔ الحق وقل الحق من ربکم فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر انا اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها وان یستغیثوا یغاثوا بماء آگے میں کل بماء كالمهل يشفي وجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا۔ جہاں پہ آئے نا یہ آپ کو جگہ مل جائے رکنے کی، ہے نا، ہے تو یہ وجوہ آپشنل ہے لیکن رک سکتی ہے نا، جائز ہے رکنا، تو وہاں رک جایا کریں۔ ال- کل محلی یشول وجوہ، وجوہ کر لیں، ٹھیک ہے۔ بیس شراب وسا، اب یہاں پہ بھی آپ رک سکتی ہیں، بیس شراب۔ جب آپ کو یہ پتہ چل جائے گا نا آپ کہاں کا رک سکتی ہیں، تو وہاں پہ آپ کے لیے بہت آسانی ہو جائے گی۔ اور یہاں پہ کیوں رکی ہوں میں؟ کیونکہ آگے واو آ رہا ہے، نیا جملہ شروع ہو رہا ہے، تو اس سے وساعت مرتفقہ۔ کچھ جگہیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ ہم نہیں رک سکتے، تو ہمیں پیچھے سے پھر ملا کے پڑھنا پڑتا ہے۔ وہاں اگر ہمارا سانس ٹوٹ جائے تو ہمیں پیچھے سے ملا، لیکن اگر آپ ایسی جگہ پہ رکی ہیں تو پھر آپ کو ملانے کی ضرورت نہیں، آپ آگے پڑھ، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے رکھے نا اسٹاپس، تاکہ ہم آرام آرام سے پڑھیں۔ ہر طرح کے پڑھنے والے ہوتے ہیں، پھولے سانس والے بھی۔ اچھا جی، آگے پڑھتے ہیں۔ وقول، وہ کون کیا ہے؟ وقل ہم، الواو عاطفۃ قل فعل امر مبنی علی السکون والفاعل انت ٹھیک ہے۔ الحق مبتدا مرفوع بالضمۃ ہم، من ربكم جار ومجرور في محل رفع خبر والضمير خبر کر في دینا، محل فی مالی رفن خبر، ٹھیک ہے نا۔ خبر اگر ڈاٹ آ گیا نا، کاما آ گیا، تو آپ رک سکتی ہیں۔ فی خبر محلی رفن خبر، خبر خبرن بھی کہہ سکتی ہیں لیکن رکنا ضروری ہے۔ والضمیر، ٹھیک والضمير في محل جر مضاف إليه وہی جملے سارے ریپیٹ ہو رہے ہیں۔ اگر آپ نے ٹھیک تھوڑا سا پڑھ لیا نا تو پھر آپ کو انشاءاللہ مجھے یہ پڑھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ والجملۃ، والجملة في محل نصب مقول القول مقول القول کال، کہتے کال کر دینا، سٹاپ آ گیا، مقول ہیں القول۔ مقول القول ہم، وجملة القول لا ہم، محل لها معطوفات على جملة اصبر جملہ تن تو نہیں اصبر ہوگا، اللہ على جملة اصبر اصبر، کیا ہے؟ اصبر ہے نا، کیا تھا جی شروع میں؟ کیا تھا؟ ہاں، پچھلا والے جملے میں تھا نا وہ جو میں نے ابھی شروع کیا تھا، اصبر اصبر مع الذین، ہے نا، یدعون، بہت پیاری آیت تھی یہ، ہے نا۔ جی اینڈ بی پیشنٹ نفس کا، یہ سارا جو ہے جی اپنے اپنے نفس کو، مع الذین یدعون ربہم، اور ایسے لوگوں کے ساتھ جڑ کے رہنا بہت ضروری ہے، تبھی اللہ شیطان کے حملوں سے انسان محفوظ رہتا ہے، جب نیک لوگوں سے جڑا رہتا ہے، نیک محفلوں سے۔ اب تو اتنی آسانی ہوگی، آپ گھر بیٹھے بھی جڑ سکتے ہیں نا، بہت بہت تو ہر وقت کچھ نہ کچھ، یا اکیلے کچھ کرتے رہے، ٹائم کو ضائع نہ کریں۔ جو ضائع ہو گیا نا ہماری غفلت میں، وہ تو ہم واپس نہیں لا سکتے، لیکن اٹس نیور ٹو لیٹ، جو بھی رہ گئی ہے زندگی، اس کو اللہ کو راضی کرنے میں، اللہ کے ذکر میں، اسی میں ہماری عافیت ہے۔ اسی طرح ہم اپنے نفس کو دبا سکتے ہیں، ورنہ تو نفس جو ہے نا وہ بہت بری چیز ہے، غالب آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ نفس جو ہے نا، نفس
नफ्स हमेशा बुराई का हुक्म देता है, आसानी की तरफ लेके जाना चाहता है। तो उसको अगर दबाना है उसकी, और जो आपका अंदर फरिश्ता बैठा है उसका हुक्म मानना है, दो चीजें हैं ना। ये नफ्स जो होता है ये हमारा हमजाद होता है, ये हमारे पैदा होते ही हमारे साथ लगा दिया जाता है, और फिर ये हमें तंग करता है। और जब फरिश्ता मुकर्रर होता है तो उसको भी मुकर्रर कर दिया जाता है, ये हमारे ब्लड में ही शामिल होता है। तो ये फिर हम अपनी मनवाना चाहता है, मेरी मानो मेरी मानो, लेकिन हमें इसके अगेंस्ट जाना है। जब उसके पीछे पड़ते हैं, उसके हुक्म मानते हैं, फिर वो हम इस दूर होते जाते हैं, हम फरिश्ता नाराज होके बैठ जाता है, तो फिर एक बड़ा शैतान हमारे पर मुसल्लत होता है। एक और बड़ा, नफ्स तो छोटा है ना, हम्म। उससे भी बड़ा एक शैतान हमारे ऊपर, वो हमारा करीन बन जाता है। वो हमारे ऊपर ऐसा गलबा पाता है, इतना शिकंजे में लेता है हमें कि हम निकल नहीं सकते। फिर करीम टोट नफ्स से बड़ा। नफ्स से बड़ा है। हालांकि नफ्स भी कितनी बड़ी चीज है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके खिलाफ ये जिहाद का हुक्म दिया है और ना। कुरान पाक में तो ज्यादा जिक्र है। हाँ, जिक्र, नफ्स का। हाँ, तीन नफ्स है ना, तो तीन नफ्स जो है वो आप उसको नफ्स मुतमइन्ना बनाए, बनाना है अपने, उसी को खुशखबरियां दी जाएंगी। नफ्स मुतमइन्ना को, नफ्स हमारा के लिए कुछ नहीं है, जो अपनी मनमानियां करते हुए जिंदगी गुजार गया, उसके ऊपर तो फिर बाद में जब वो इतना सरकश हो जाता है और इतना ज्यादा, यानी अपने पर आपके पर पावर पा लेता है नफ्स हमारा, कि फिर वो उसके ऊपर अल्लाह ताला एक बड़ा, और उसका कुरान में करीन का नाम देते हैं। नफ्स अलग चीज है, करीन अलग चीज है, तो उसका हम्म। गलबा आ जाता है। समझ आ रही है मेरी बात? तो फिर वो एक अलग चीज है, फिर वो आपको नहीं कुछ भी करने देता, फिर आपको उसी की इताअत करनी पड़ती है। ठीक है ना? तो बच्चों को भी मैं समझे। समझती थी पहले, मतलब ये मैंने परसों ही आपका लेक्चर सुना तो उसमें मुझे नफ्स का मानी क्लियर हुआ। हम्म। वरना मेरे जहन में यही था कि नफ्स से मुराद दिल या अपना आप, हाँ, ये नहीं, है वो मीनिंग ना, हम मतलब तर्जुमा मेरे जहन में जान ये करते था हैं। कि नफ्स से नफ्स का मतलब जी जान भी कर लेते हैं, क्योंकि नफ्स मुअन्नस होता जान है, करते हैं। और हम जान का जी मतलब रूह कर लेते हैं, है ना। जी जान रूह ही होती है, जी। अभी जान निकल गई तो जिस्म जो है वो बॉडी मट्टी रह गई। लेकिन नफ्स अलग चीज है। ठीक है। नफ्स जो है वो आपके अंदर है, और नफ्स से उसको आपने वो नफ्स जो है, तीन तरह का नफ्स है ना। अब वो कौन सा जी है? एक नफ्स वो होता है जो कि आपको बुराई हमारा का हुक्म देता है, दूसरा जो होता है वो लवामा होता है, वो उसको रोकने की कोशिश, मलामत करता है। आपको आवाज आती है ना कि ये गलत कर रही हो, है ना, नहीं ठीक है। करना चाहिए जी तुम्हें, है ना, किसी की जी गीबत करते हो या किसी, कोई भी गुनाह का काम बिल्कुल। है। कोई हम, छोटी मोटी हम गलती करते हैं तो बाद में हाँ हमें गिल्ट फील हाँ होता है। हाँ, अच्छा। और उसके बाद अगर आप रुक जाते हैं, उसकी बात नहीं मानते नफ्स अम्मारा की, तो फिर वो आपका आहिस्ता आहिस्ता क्या होता है, नफ्स लवामा की तरफ चलना शुरू हो जाता है। ठीक है, तो वो सॉरी, मुतमइन्ना की तरफ चलना शुरू हो जाता है, फिर वो मुतमइन्ना बन जाता है, फिर आप एक और सुकून फील मनमानी करते। करने वाला नफ्स, उसको नफ्स से लवामा कहेंगे। हाँ, वो फरिश्ता है आपका, जो लवामा है, वो भी अंदर ही है अच्छा। ना। वो नहीं तो लवामा मनमानी है जो करने वाला। मलामत कर रहा है, हाँ, वो जो आपको अच्छा। मलामत करता है, ये नहीं करो, नमाज नहीं छोड़ो, फजर की उठ जाओ। वो आपको जगाता है ना झंझोड़ के, कभी कभी आपको लगता है कि किसी ने आपको, मेरी तो पहले, मुझे कोई घुटने और किसी को बता दो ना तो फिर वो चीज होती भी नहीं है, मैंने ये भी नोट किया है। तो मैं जैसे ही किसी को बताती हूँ ना कि मुझे इस तरह जाग आई नमाज फजर के टाइम या तहज्जुद के टाइम, तो मेरा वो नहीं आता अलार्म, वो अलार्म बंद हो जाता है, फिर मुझे किसी और तरीके से जगाया जाता है। और अब कभी कभी ऐसा होता है कि बिल्कुल एकदम जैसे 5:41 हो गए हैं, अभी क्लास का टाइम भी है, और मुझे नमाज भी, फजर की अजान हो रही है और एकदम नमाज ही पढ़नी, तो एकदम से ना मेरे सेल फोन में जोर से आवाज आई। आप यकीन नहीं मानेंगे, मैंने कोई भी उसकी नहीं ऑन की हुई नोटिफिकेशन। अगर मैं इस तरह करने लगूं तो सारा दिन मेरी नोटिफिकेशन बजती रहे, मैंने कोई, लेकिन मुझे एक आवाज आती है, और मैं उठ के हड़बड़ा के, और वो आवाज पता नहीं होती भी है बाहर की, नहीं होती, लेकिन मैं उठ जाती हूँ। तो इस तरह, लेकिन मैंने आज तक कभी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ना कभी मैंने, मतलब खुद मेरे जिस्म एक घड़ी बन गया है ना, कोई मुझे जी जरूरत नहीं मैंने है बाहर से आपको लगी हुई है माशाल्लाह।
अल्लाह के वो जो एक नाम होता है ना कि आपको अलार्म लगाने की जरूरत होती है, कभी भी नहीं, से। नहीं जरूरत ही नहीं पड़ती। इतनी अलार्म क्लॉक से कभी जरूरत नहीं, उससे अगर मैं लगाऊं भी ना, कभी शुरू में लगाती थी सेल फोन में, तो मैंने आज तक नहीं लगाया, मुझे आता ही नहीं कैसे लगाना। वो फिर मैं उससे पहले खुद जागी होती हूँ, तो फायदा क्या, फिर मैंने छोड़ ही दिया। तो ये चीजें हैं, तो ये अल्लाह ताला हमारे हमें वार्न करते हैं, ये हमारी अपनी गफलत होती है कि हम नफ्स हमारा के हत्थे चढ़ जाएं और फिर उसको पल्ला लपेटें ऊपर चादर और फिर सो जाएं। ये गलत बात। आपको जाग आ गई, अल्लाह ताला ने आपको उठा दिया है, तहज्जुद के टाइम उठा दिया है। और वो भी एक होता है अल्लाह का, जरूर अल्लाह ताला बंदे को जगाते हैं, क्योंकि वो एक ऐसा टाइम होता है जब हमारी रूह जो हमारी बाहर अल्लाह ताला निकाल देते हैं ना बॉडी से। मैं नहीं ये कहती कि वो अल्लाह के पास चली जाती है, ये नहीं मैं कहती, लेकिन वो हमारी बॉडी से बाहर निकलती है तो हम सोते हैं ना, है ना। वो हमारी बॉडी से बाहर निकलती है, आप डीप डीप स्लीप में जा ही नहीं सकते जब तक वो रूह अल्लाह ताला नहीं निकाल लेते। और वो जब आपके अंदर वापस लौटाई जाती है, तो कब लौटाई जाती है, यही टाइम होता है तहज्जुद का। इस वक्त क्या खास टाइम होता है जब आपकी रूह वापस लौटाई जाती है। और बाज लोगों की देखा नहीं, उस वक्त डेथ होती है, मेरे अपने अब्बू की उसी वक्त डेथ हुई थी, 3:30 से पहले पहले। हम्म, जो बीच का 3:13, 3:14, 5:15 टाइम होता है ना, इसमें आपकी रूह जी। वापस आती है, जो बाहर निकाल देते हैं अल्लाह ताला। जो लोग अच्छी नींद लेते हैं उनके लिए ये, और इस वक्त के ख्वाब भी बहुत अच्छे होते हैं। तो थोड़ा सा ना, जो चीज अल्लाह ताला ने फरमाई ना कुरान में, जैसे हम आप दो रुए हैं और एक निकाल लेते हैं और एक आपके साथ ही रहती है बॉडी में रात को, जिसकी वजह से जी। हम इसलिए कहते हैं कि रात को आयतुल कुर्सी पढ़ के सो, क्योंकि वो रूह आपकी जो है वो निकल गई है बॉडी से, रब्बानी रूह वो निकाल ली गई है, सो रहे हैं। अब आपकी सिर्फ हैवानी रूह है, जो जानवरों में भी होती है। तमीज तो यही है ना, एक रूह की तमीज है ना इंसानों में, इसमें रूह रब्बानी है, उनमें नहीं है, उनमें हैवानी है ना। यही रूह तो हमें जी। शऊर देती है, और वो जो उनमें नहीं होती तो उनमें शऊर नहीं होता। अब ये जो है ये रूह आपकी, इसलिए आयतुल कुर्सी, क्योंकि इस रूह पे अटैक हो सकता है, ये कमजोर है, ठीक है ना। तो ये जिसे आप नफ्स भी कहते हैं ना, ये वाला नफ्स रह जाता है पीछे, और वो रूह जो होती है वो निकाल ली जाती है बीच में से, ताकि आप सुकून से सो जाएं। जैसे अल्लाह ताला रात तारी करते हैं ना और दिन निकालते हैं उसमें से, बिल्कुल वही वाली चीज हमारी बॉडी पे भी हो रही होती है। अल्लाह ताला हमें सुकून की नींद देना चाहते हैं तो निकाल दो। चलें, फिर हमारी आयत रह जाएगी, हम कर लेते हैं। तो जरूर जुड़े रहें, ठीक है ना, लोगों से करें, कहीं ना कहीं किसी को या अपने से जोड़ें, या अल्लाह से सबसे बड़ी यही है, किसी के साथ नेकी खैर के आप उसको उसकी आखिरत संवार दें, किसी भी तरीके से, कोई एक जुमला, कोई एक नोट, कुछ भी अगर आपके हाथों हो जाता है तो बहुत बड़ी बात है। अल्लाह ताला आपको इस रास्ते पे तो लाते हैं तो फिर आपसे काम भी लेते हैं, वकुल, और चुनते हैं अल्लाह ताला, खैर देखते हैं तो चुनते हैं, जो उस रास्ते की इस्तिताअत रखता है उसी को चुनते हैं। इंसानों में से बहुत से लोग हैं जिनको नहीं तौफीक होती, क्योंकि उनको परवाह भी नहीं होती, वो भी नहीं होती, तड़प भी नहीं होती। अच्छा, ये हो गया, यहाँ तक पढ़ लिया, ये हो गया वह जमीर फी अच्छा, वल जुमला तो फी महली नस्बिन मकूलुल कौल। कौन सा जुमला मकूलुल कौल बना है फौजिया, कहाँ से कहाँ तक। अल अलहक में रब्बिकुम। हाँ, ये मुब्तदा और ये खबर जान मजरूर, ठीक है। ये फी जी। माली रफिन खबर बनी है, फी माली रफिन क्यों, क्योंकि खबर जो होती है वो आपकी मरफू होती है। और ये जुमला है, तो जुमला क्या होता है, वो आपका मबनी होता है, चाहे वो अब शिव जुमला हो चाहे दूसरा, तो मबनी होता है। अब मबनी का जब इराब बताते हैं तो वो फी माली बनाते हैं। अच्छा, वल ये हो गया, और ये मकूलुल कौल फिर इसके साथ मिलके क्या बन जाएगा, फेल फाइल अंता, मफूल मफूल बिही। हाँ ये मफूल बन जाएगा। अच्छा, मातूफ, अच्छा ये वो की वजह से अब क्या हो जाएगा, पिछले जुमले पे अब तक हो जाएगा इस बेर पर। पिछली आयत में। जम जाओ, इस बार के बहुत सारे मानी हैं। सबर मतलब आपको पता है ना, सबर, जम जाना। इस बिरु साबिरु वसबिरु, दो लफ्ज आते हैं कुरान में। कौन सी सूरह के आखिर में आते हैं,
सूरह बनी इसराइल नहीं, कोई शुरू की सूरत है, आल इमरान का आखिरी रुको याद आ गया मुझे। तो उसमें आता है साबिरो वसबिरो, यानी खुद भी जमना है और दूसरों को भी जमाना है। ठीक है, फमन पढ़े। फमन अल्फाउ आतफतुन हम्म, मिन मिन इसम मिन इसमी करेंगे फिर आपने मिन की मिनी वजह से। गलत कर दिया ना, मन है। मन, अच्छा सॉरी, मन है हाँ। मन मन इस्मुन शर्त, इसमु इसमुन इस इसमुन शर्त जाजिमुन। जाजिमुन फी महल्ली रफिन मुब्तदा। हम्म, अगर आपको इस्मु कर लेना, इस्मु शर्तिन जाजिमिन, तो ये मुजाफ मुजाफ इलैह, शर्त का इसम है, हर्फ इसमुन नहीं है। शर्त। कभी आता है हरफु शर्तिन, है ना, कभी आता ठीक है इस्मु शर्तिन। तो हरफु शर्तिन तो इन होता है ना, ठीक और मन तो इसम है, तो वो इस्मु शर्त होगा ना। तो मन ठीक इस्मु शर्तिन जाजिमिन फी महली रफिन मुब्तदा, मन जाजिम है, ठीक है। फी माली रफिन मुब्तदा, रफिन क्यों कहा है, क्योंकि ये मुब्तदा बन रहा है, मरफू होता है। तो मबनी का जब भी अराब बताना है फी माली बताना है, वो जिस जगह पर आ रहा है ना उसको वही अराब ना, अब ये मुब्तदा की जगह पर आ रहा है मबनी, तो इसको फी माली रफिन मुब्तदा उन कहेंगे। शाआ, शाअ फ़िअलुन मादिन मबनियुन अलल फतही फी महल्ली जज़्म फ़िअलुश शर्ती वल फ़ाइलु ज़मीरुन मुस्ततिरुन तक़दीरुहु हुवा वल जुमलतु फी महल्ली रफ़्इन खबर। फेलुन मादिन मबनीयुन, ठीक है ना। फेलु मादिन भी कर सकती हैं, फेलुन मादिन मबनीयुन भी कर सकती हैं, जो मर्जी बनाए। बाद दफा आप बना सकते हैं, सिफत भी बना सकते हैं, फेल की सिर्फ मादिन बना दें, आगे मबनीयुन बना दें, जैसे फेलुन मुदारिउन मबनीयुन, ठीक है ना। अलल फतही फी महल्ली जज़्मिन, फी महल्ली जज़्म भी कह सकते हैं, फी महल्ली जज़्मिन भी कह। फेलुश शर्ती, ठीक है, वल फाइलु ज़मीर। तो फेल शर्त क्या है, ये पूरे का पूरा फेल शर्त है, हरफ शर्त के बाद जो फेल आता है फेल शर्त कहलाता है। और उसमें क्या होता है, फाइल जमीर मुस्ततिरुन तकदीरुहु हुआ, वल जुमला तो फी महली रफिन खबर, खबर, खबर उन होता है, लेकिन हम इसको रोकेंगे तो खबर हो जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पर वल जुमला तो फी माली रफिन खबर, तो खबर बन गया पूरा जुमला, जो जुमला खबर बन के भी आ सकता है ना। जी इस मौसूल के बाद आपने मुझे बताया था कि क्या 7 चीजें बन सकती हैं, जी है ना। जी जी जो सिला होता है वो 7 चीजें बन के आ सकता है, सिला भी बन जी सकता है, और इसको उसको मुब्तदा बनाए तो उसकी खबर बन गया अभी, है ना। जी। ऐसे ही है ना। फाइल। जी हाँ, फाइल तो इसका है ना। अच्छा, फल युमिन क्या है, अब ये आपका आ गया, ये हरफ शर्त था, तो ये शर्त तो जवाबी जवाब। शर्त की। अब जवाबी ये शर्त पे फा आ रही है, ठीक है। और हर जवाबी शर्त पे फा नहीं आती, कुछ रीजंस होते हैं तब फा आती है। अब यहाँ पे रीजन क्या है, अब इसको पढ़ें अल्फाउ। क्योंकि लाम को मजलूम कर रहे हैं ना। हाँ। हम्म, फलयुमिन, अल्फा। लामे अमर आ जाए, लाए नहीं आ जाए, फेले अमर आ जाए तो फा का लाजमी आना है। खबर जुमला इसमिया बन के आ जाए तब भी फा का आना लाजमी है। सीन सोफा आ जाए तो फा का आना लाजमी है। आपका ये आ जाए, लैसा आ जाए फेले ना जामिद, तो भी आपका फा का आना लाजमी है। 8 9 चीजें हैं, कद आ जाए, कुछ इस तरह 8 कद भी आ जाए तो फा का आना, लकद या कद आ जाए तो फा का आना लाजमी। तो ये आपको लिस्ट याद होनी चाहिए, कब आपने फा लगाना है जवाब शर्त पर, कब नहीं लगाना। सबसे बड़ी चीज तो जुमला इसमिया है, जब भी जुमला इसमिया आएगा उसके ऊपर आपका क्या लग जाएगा, फा लग जाएगा। उसके बाद ये लाम अमर अभी आ रहा है, फालू, तो अल्लामु लामुल अमर है, वल फेलु फेलुल मुदारिउ,
والفعل المضارع مجزوم हम्म, وعلامة وعلامة جزمة جزمة नहीं नहीं, جزمة السكون. अलामतु जज्मी ही। अच्छा हाँ सॉरी. जमीर जज्म. जमीर से पहले कोई इसम आए तो हमेशा मुजाफ होता है। ठीक है, जी. ये मुजाफ बन रहा है, लेकिन ये इसका मुजाफ इलैह भी बन रहा है ना, जी. तो इस वजह से जेर लगाई है मैंने। ये डबल रोल कर रहा है। जी. तीन इसम है, एक दो वअलामत तीन। जज्मी. जब तीन जी. इसम आते हैं तो फिर क्या होता है, दो पेचीदा मुरक्कब इजाफी बनना शुरू हो जाता है। तब. यानी दो आपके क्या हो गए, एक ये मुजाफ हो गया, एक ये मुजाफ हो गए, और दो मुजाफ इलैह हो गए, एक ये मुजाफ इलैह हो गया, एक ये मुजाफ इलैह हो गया। तो पेचीदा मुरक्कब इजाफी हो गया ना, जब एक से ज्यादा मुजाफ या मुजाफ इलैह जुमले में आ जाते हैं तो पेचीदा मुरक्कब इजाफी। अब ये कितना लंबा हो सकता है इसकी कोई हद नहीं। ठीक है, लेकिन जो बीच में डबल रोल करेगा ना उसको हमेशा एक जेर मिलेगी, उसके नीचे एक ही जेर आनी है, दो नहीं लगा सकते, वो डबल रोल कर रहा है। वो मुजाफ इलैह बनने की वजह से जेर ले रहा है, और मुजाफ बनने की वजह से एक जेर ले रहा है, क्योंकि ये आगे वाला मुजाफ इलैह है। तो वह अलामतु जज्मी ही, ठीक है, अस्सुकून, السكون. वल फाइलु, هو والجملة تو في محل جزم جواب الشرط. तो ये جواب जवाब الشرط. शर्त में, ये पूरा जवाब शर्त बन गया, ये शर्त बन गया। जुमला शर्तिया में तीन चीजें होती है, एक होता है हरफ शर्त, फिर शर्त, फेले शर्त भी कहते हैं इसको, और ये जवाब शर्त। और ये फा जजाइया कहलाती है। जो फा आती है ना जवाब शर्त पर, उसको फा जजाइया कहते हैं। समझ आई? जी. और ये हर एक हर फेल पे नहीं आ जाती। अब इससे ये फेले मुजारे पे तो बिल्कुल भी नहीं आती है। ये फेले मुजारे से पहले लाम आया, लाम अमर तब आई है। हम्म. फेले मुजारे पे फा नहीं आती, वो वैसे ही मजजूम हो जाता है, लेकिन उसमें फा नहीं आती। हर जो भी जवाब लेकिन शर्त राम होगा, अहमद भी जैसे मजलूम है ना. हाँ लाम अमर की, लेकिन वैसे भी जी. मजजूम होता है, जवाब शर्त भी मजजूम होता है। हरफ शर्त दो फेलों को मजजूम करता है, दो जी. फेलों को। अब ये वाला तो माजी था ना, ये कह रहे हैं फी हम्म. माली जजमिन, क्योंकि ये मबनी होता है तो इसके ऊपर आपको नजर नहीं आता, तो चूंकि ये शर्त फिर इस शर्त की जगह पे आ रहा है, तो इसलिए इसको फी महली जजमिन कहेंगे। ठीक है, क्योंकि ये शर्त फेल शर्त की जगह पे आ रहा है। और फेल शर्त जो होता है, चाहे उस पे आपको नजर आए ना आए, जज्म मजजूम होता नजर आए नहीं, वो हो जाता है मजजूम, क्योंकि हरफ शर्त मजजूम करता है। कोई भी हरफ शर्त हो वो मजजूम करता है। कुछ एक दो होते हैं जो आपके गैरू जाजिम होते हैं, वो मजजूम नहीं करते। ज्यादातर जो होते हैं वो मजजूम करते हैं। अब मबनी तो वो आपको नजर नहीं आएगा ना, वो तो मबनी है, मजजूम हुआ है, किंतु उसको फिर हम फी महली जज्मिन कह देते हैं। ठीक है ना, यहाँ पे क्या है ना, फी महली जज्मिन। अब ये आपका शर्त है और जवाब शर्त। अच्छा, उसके बाद क्या है, वह जुमला तू शर्तिया, तू। والجملة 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 الشرطية كلها في محل نصب عطفا على مقول القول. तो पूरा जुमला शर्तिया यहां से लेके फमन शाह, ये मकूलुल कौल पे अतफ हो गया। बाकी मकूलुल कितने. कौल पे, ठीक है ना, अतफ हुआ है। अल हक्कु मिर रब्बिकुम फमन शाह फलयुमिन। बस जो जो चाहे वो क्या कर जाए, जो चाहता है ईमान. कि वो ईमान ले आए, अमन में आ जाए, ठीक है, ईमान ले आए, मोमिन हो जाए। वमन शाह फल यकफुर, ईमान ले आए। ठीक है, वमन शाह, अब ये भी बिल्कुल उसी तरह ही होगा, और ये भी इसका तफसील पढ़े। फल वमन शाह. यकफुर, फल यकफुर पढ़े। فليكن مثل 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 الجملة السابقة ومعطوفة عليها. ठीक है ना, वमन ये पिछले शाह जुमले की फल तरह है और ये भी मातूफ बन रहा है.
ये पिछले जुमले पर इसी पे मातूफ हो रहा है, इस वाले पे ना, ये वाले पे। जी ये फा भी आतफा है ना, तो ये जो जी जुमला हमारा पिछले जुमले पे अतफ हुआ है, ये फा अतफा की वजह से हो रहा है। जी। ठीक है, पिछला जुमला क्या था, और हल ये वाला हक्कु में वाह। रब्बिकुम, अल हक्कु में रब्बिकुम। अब ये सारा ही ना आपका जी मकूल कॉल बन रहा है। अल हक्कु में रब्बिकुम फमन शाह वकुल। आप कह दीजिए या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए, किन से कह दीजिए, लोगों से कह दीजिए। ठीक है। अब क्या कहना है, अल्लाह ताला जो कहलवा रहे हैं, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से बोला जा रहा है, पूरा मकूल कौल है। ठीक है। तो ये जो फा फा आ रहा है ना, ये सब मिल के पिछले पे अतफ जा रहे हैं, हकू में रब्बिकुम, और ये सारा क्या बन रहा है। जब इस तरह से आप कुरान को समझते हैं ना, फिर आपको मजा आता है। सिर्फ इतना नहीं बन रहा, उन्होंने ये इस इस किताब में बता देते हैं, फिर ये बता देते हैं कि उस पे अतफ है, ये बता देते हैं उस पे अतफ है। लेकिन बेसिकली तो ये सारे जो है ना वो अतफ, ये सारे मिल के इस पे अतफ होके, ये दोनों एक जुमले जुमला जो आगे आ रहे हैं, ये वाले, ये वाला अलग है। ये वाला जुमला जी बिल्कुल अलग है, ये नहीं अतफ होगा कि इसमें ना कोई वाव है ना फा है। तो जी ये वाला वाव और ये फा रफूफ अतबा, तो ये जुमला और ये दोनों जुमले इस पे अतफ हो गए ना, ये वाला। हाँ, ये पूरा एक जुमला है, जुमला शर्तिया था ये पूरा जुमला, वमन शाह फल। ठीक है ना, ये पूरा इस पे जी अतफ हुआ। ये भी अतफ है, ये भी अतफ है, और जी दोनों मिलके किस पे अतफ है, इस पे अतफ है। और ये पूरा मातूफुन लय और मातूफ वन और मातूफ टू मिल के, ये पूरा आपका मकूल फी महल्ली नस्बिन मफूल कौल मफूल बनेगा। ठीक है। जी ये पूरा मकूल कौल है यहाँ तक। बात भी तो समझ में आ रही है ना। जी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से बुलवाया जा रहा है वो यहाँ तक है, तो ये पूरा मकूल कौल है फिर। बजाय तो ये अल्लाह का कौल है, लेकिन नबी से कह रहे हैं ना कि तुम कहो, तो फिर कुल का मकूल कौल, अंता फाइल और ये मकूल। अच्छा, इन्ना, इन हरफु तौकीदिन व नस्बिन पढ़े। जी। इन्ना है ये, इन्ना जी। इन्ना इन हर्फु तौकीदिन व नस्बिन इन तो ना नहीं हो इस्मु सकता ना, इन तो नहीं हो सकता ना हरफु तौकीदिन व नस्बिन। सोचे ना, नहीं। इन्ना है ना, ना इन्ना। इन्ना हर्फु तौकीदिन व नस्बिन ना इस्मु इन्ना फी महल्ली नस्बिन। तो इन नहीं पढ़, इन तो हरफ शर्त होता है। जी हरफ तौकीद और नस्ब तो इन्ना होता है ना, या अन्ना होता है। तो सोचना है, ये इन ना है। और ये किस कैसे बनता है, ये इन जो है इन प्लस ना। मुखफ़फ़ा प्लस ना से मिलके बनता है। जी इसलिए ठीक है ना, तहकीर कुछ अतीक लोग कहते हैं ये इन्ना प्लस है। ना है, तो इस तरह तो तीन नून आ जाएंगे ना फिर, है ना। हम्म उसको फिर हम इन्ना ना कहेंगे। तो हम्म, दोनों तरीके से इन्ना ना भी पढ़ा जाता है और इन्ना भी पढ़ा जाता है। आप देखा ना, कुरान मजीद में दोनों तरह से आता है। तो जब इन्ना ना होता है तो इन्ना प्लस ना होता है, और मीनिंग एक ही है, मीनिंग में कोई फर्क नहीं है। लेकिन ये वाला जिसके ऊपर आपकी एक, बस दो ही नून आ रहे हैं ना, इन्ना ना तो नहीं आ रहा ना, इन्ना पहले आ रहा है फिर ना आ रहा है। वो इस तरह लिखा जाएगा ना, आपको पता है वो इस तरह लिखा जाएगा। वो इन्ना ना इस तरह लिखा जाएगा। अब ये दोनों तरह से कुरान में आते हैं, फिर आप बोलेंगे अच्छा ये कैसे है। तो ये आपका इन्ना प्लस ना है, और ये वाला जो यहाँ पे आ रहा है इन्ना इन प्लस ना है। इसको मुखफ, ये इन्ना था, इसको मुखफफ कर दिया गया, हल्का कर दिया गया, ना के साथ ठीक है। जोड़ के। अब ये दोनों नून मर्ज हो जाएंगे ना, तो इन्ना बन जाएगा। सही है। तो आपने इसको इन नहीं बोलना नेक्स्ट टाइम, इन्ना। मैम यहाँ एक सवाल जहन में आ रहा है। हम्म, इन जो है वो इसको हल्का किया गया है इसके अराब को, हम्म, क्योंकि फेल के साथ इन और अन आता है। और हम्म। इन ना ना में यानी नहीं, ए उस वजह में। से नहीं किया गया उस, अच्छा हाँ, इन्ना ना उसका इसम तो वो ही आ रहा है, जुमला इसमें ही बन रहा है ना। जी वो तो बिल्कुल आपका जैसे इन, वो शर्तिया, वो इन्ना को इन करते हैं क्योंकि आगे फेल लाना होता है ना, उसको इन को हरफ शर्त के तौर पे लाना होता है, तो तब उसको मुखफफ करते हैं जब उसको फेल पे लाना होता है।
ठीक है। उसके साथ ना नहीं होता। सही। जो फेल के साथ आता है उसके साथ ना नहीं होता। जिसके साथ ना होता है ना वो तो इन्ना ही होता है। और वो ना जुमला इसमें ही बन रहा है ना, इन्ना का इसम जी। इन्ना की खबर। जी। जब आपका ना ना आ रहा हो, जुमला फेलिया आगे आ रहा हो, तो फिर इन लाते हैं। उस वक्त इन्ना नहीं ला सकते, सही। क्योंकि इन्ना जुमला इसमिया पे आता है, जुमला फेलिया पे नहीं आता। तो जुमला फेलिया आएगा तो इन आएगा, और अन आएगा। अन भी जब आएगा तो अन्ना, अन्ना जब आएगा तो जुमला इसमिया होगा, अन आएगा तो जुमला फेलिया आगे होगा। मुजारे होगा वो उसके साथ मिलके मस्तर मुअव्वल बन जाता है ना। हम्म। तो ये ठीक बातें है। हैं। तो हम थोड़ा थोड़ा करके इसको पक्का कर रहे हैं। तो ये आपका इन्ना है, और ये ना इसका इसम है, और फी माली नस्बिन है। क्योंकि जमीर मबनी होती है तो इसलिए उसका इराब बताने के लिए फी माली नस्बी कहा गया। आतदना। अततना फेलुन मादिन वाफाइलु हम्म। लिज़ालिमीना जारुन व मजरूरुन मुतल्लिक़ भी हम्म। आततना बिल्कुल। नारन मफूल भी मफूल बिही मंसूबुन बिल फतहती बल जुमलतुल फेलियतु फी महल्ली रफ़्इन खबरु इन। इन्ना। खबरू इन अच्छा कब खबर। होती है मुझे बताएं, खबरू इन होती है कभी? नहीं नहीं, वो मैं उसे, अभी मैं इतनी बड़ी तकरीर की है यहाँ पे। नहीं सॉरी सॉरी, वो मैं आखिरी स्टॉप की वजह से तो उसे कर गई थी। नहीं, इन्ना। आप पूरा राइट। पढ़े। आप पूरा पढ़े, क्योंकि ये कहीं भी आराम नहीं लगे हुए ना, आपको खुद सोचना है। यही तो आपकी अकल को ग्रो करेगा, कहाँ मैंने इन पढ़ना है। जब हरफु शर्त आएगा तो फिर आपने इन पढ़ना है, उसके साथ ना नहीं होगा। अब यहाँ खबरू इन्ना आएगा खबरु क्योंकि इन्ना। इन्ना की, इन्ना का इसम बनना था और इन्ना की खबर बनी। हाँ। ठीक है, अभी आप थोड़ा रेस्ट करें। मैं शाहीन, शाहीन आप आ सकती हैं? शाहीन। अस्सलाम वालेकुम उस्ताजा। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? जी पढ़ेंगी? उस्ताजा। नारन तक इन्होंने जी पढ़ा है। जी जी। लिज़ालिमीना। नारन, नारन जो है मफूलन भी मंसूब बिल फजती। वल जुमला तो फेलिया, ये पूरा जो है ये जुमला फेलिया है। ये क्या जी बन रहा है? खबरू इन्ना बन रहा है। ये इन्ना जी है। असल में ये जी इन्ना ना है, लेकिन इन जी करके उसको फिर ना लगाते हैं। इन्ना ना भी पढ़ सकते हैं, अगर इन्ना ना लिखा है ना कुरान में तो आप इन्ना ना ही पढ़ेंगे। इसी तरह जी इन्ना नी और इन्नी भी होता है, उसको भी मैं बता देती हूँ अभी। जब इन्नी जी। आएगा तो हम्म। उस वक्त वो इन प्लस नी होगा। नूने विकाया और या। इन प्लस जी नूने विकाया प्लस या। ठीक है। जी उस्ताजा। तो वो जी इन्नी बनेगा। जी अच्छा, जब वो इन्ना नी होगा तो फिर इन्ना पूरा होगा, फिर नूने विकाया और या होगी। तो ये समझ आ गई? जी इन्ना नी भी कुरान में आता है ना। जी जी। तो जी जब इन्ना नी आएगा तो वो वही है, ये होगा। इन्ना नी, इसमें नूने विकाया है ये। वो या से पहले आती ही आती है। क्योंकि हरफ जो होता है और फेल जो होता है इसकी डिमांड को पूरा नहीं करता। इसम इसकी डिमांड को पूरा कर लेता है। वो कहता है बिल्कुल। ठीक है, मेरे पीछे तुम जेर लगा लो, मेरे नीचे तुम जेर लगा लो आखिर में। लेकिन ये दोनों नहीं करते सिवाय हरफ ली के। ली जो होता है ना, हरफ होता है जर, वो उसकी डिमांड को पूरा कर लेता है, कहता है कोई बात नहीं मैं जेर ही लगा लेता हूं। हालांकि जबर आनी चाहिए ना जमीर से पहले, ला होना चाहिए ना। जी जी समझ आ रही है बात फौजिया? जी आ रही है। हाँ। ली जब इसम पर आता है तो ली रहता है। ठीक है। जब जमीर पे जाता है तो वो ला हो जाता है, क्योंकि ये इसकी डिमांड पूरी नहीं करते हरफ। कोई भी हरफ हो, वो इसकी या की डिमांड को पूरा नहीं करता। वो कहता है कि पीछे, अभी इन्ना भी नहीं कर रहा, इन्ना कह रहे अपने पीछे लगाओ। ठीक है, ये लगाओ, नूने बिकाया। तो चाहे इन्नी होगा चाहे इन्ना नहीं होगा, दोनों सूरतों में या को अपने से पहले, क्योंकि हरफ डिमांड पूरी नहीं करता सिवाय एक हरफ के, ली के। ली के, ली इसकी डिमांड पूरी करता है। वो कहता है ठीक है तुम डायरेक्टली आ जाओ मेरे बाद, नूने बिकाया लगाने की जरूरत जी नहीं। इसलिए हमें ली नजर आता है।
اور لئی تو نہیں پڑھ سکتے نا ابھی. تو یہ انا نی جی بھی ہو نہیں. سکتا ہے، اور جب اس کو ہم مخفف کرتے ہیں تو یہ پھر ان پلس نی ہو جاتا ہے. تو ان پلس نی ہوتا ہے تو وہ انی بن جاتا ہے. ابھی یہ انا نی ہے. جب ان پلس جی نی ہوگا تو وہ انا کی طرح انی بن جائے گا. صحیح ہے؟ جی جی انا اور انی بن جائے گا. اس طرح لکھا جائے گا. ان مخفف ہوگا اور یہ ایک نون یہ والا دونوں مل کے تو شد کے نیچے آ جائیں گے. انی اور یہ الگ ہے، انا نی. انا نی الگ ہے، انی الگ. بالکل یہ دونوں ایک ہی جیسے ہیں. انا اس کو ضرورت نہیں ہوتی ہے نون وقایا کی، صرف یا کو ضرورت ہوتی ہے. جب بھی فعل کے اندر یہ ضمیر مفعول بن کے آئے گی نون وقایا آئے گا ہی آئے گا. اور جب بھی حرف جی آئے گا تو نون وقایا آئے گا ہی آئے گا، کوئی بھی حرف آ جائے. ٹھیک ہے نا؟ جی اور اس جی کے بعد ہاں میں نے کچھ الٹا بول دیا. جب بھی اسم آئے گا تو ہاں جب بھی اسم آئے گا تو نون وقایا نہیں آئے گا. جب بھی فعل آئے گا نون وقایا آئے گا. جب بھی حرف آئے گا نون وقایا آئے گا، سوائے لی کے. جی تو کیا بات ثابت ہوئی کہ اسم اس کی ڈیمانڈ نہیں پوری کرتا. یعنی اسم اس کی ڈیمانڈ پوری کرتا ہے یا متکلم کی. وہ کہتا ہے کوئی بات نہیں، نون وقایا کتابی، قلمی، ہے نا، رسولی، جو بھی آپ کریں، جو بھی جی بنا جا کے ساتھ ہے نا، کرسی جی کرسی جی ہی. اب یہ جو ہے اس میں نون وقایا نہیں ہے، کہتا ہے کہ ٹھیک ہے میں میرے نیچے تم زیر لگا لو. لیکن فعل جب بھی آتا ہے وہ اس کی ڈیمانڈ پوری نہیں کرتا، وہ کہتا ہے نون وقایا لگاؤ. حرف جب بھی آتا ہے وہ کہتا ہے نون وقایا لگاؤ، سوائے ایک حرف کے لی کے. بات کلیئر ہو گئی؟ لی کہتا ہے جی ٹھیک ہے تم آ جاؤ ایسے بغیر. اتنا آسان سا ہے سب. سمجھ آ گئی نا کہ نہیں آئی؟ فوزیہ آگے آ گئی. جی آگے. اسم کے ساتھ نون بقایا نہیں آئے گا، فعل کے ساتھ لازم آئے گا، حرف کے ساتھ لازم آئے گا سوائے لی کے. اتنا اور شارٹ کر دیا میں نے. جی. اچھا اس کے بعد احاطہ بہم. احاطہ پڑھیں یہاں سے پہلے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ. احاطہ فعل ماض مبنی علی الفتح. جار بہم جار و مجرور متعلق بأحاطہ. یہ متعلق ہی بنے گا سرادق نا اس کا. ہاں ٹھیک ہے، جار مجرور جو ہوتا ہے متعلق بنتا ہے فعل کے بعد. سرادقها سرادقها فاعل مرفوع بالضمة والحاء في محل جر مضاف ول إليه. ہائی کیوں کیا؟ وہ تو زیر نہیں دیتا، قسم کا معنی لگا رہی ہو. جی جی والهاء. جی ہاں جی والهاء في محل جر مضاف إليه. والجملة في محل نصب نعت لي نارا. نارن. جی نارن یہاں آیا تھا، ٹھیک ہے. جی اب نکرہ کے بعد جملہ آ جائے یا جار مجرور آ جائے تو وہ کیا بنتا ہے؟ اس کی صفت بنتا ہے، نعت بنتا ہے. اب جی یہاں پورا جی جملہ نعت بن رہا ہے. نارن نکرہ کے بعد صرف جار مجرور آتا تب بھی اس کی نعت بن جاتا، نکرہ کے بعد جار مجرور. لیکن جی ابھی جملہ آیا تو وہ بھی اس کی نعت بن رہا ہے. یہ بات اب رٹ جانی چاہیے نا. تو یہ جی نارن یہ موصوف ہو گیا، اس کو نکرہ موصوفہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اے- جی ایسی آگ. اس کا ترجمہ پھر کیسے کریں گے؟ ایسی ایک ایسی آگ. ایک کا ترجمہ بھی کریں گے نکرہ سے، ایک ایسی جی ناگ، سوری آگ. احاطہ گھیرے ہوئے ہوگی بیہم ان کو، سرادقوہا. ٹھیک ہے نا؟ یعنی جی سرادقو کیا ہے؟ لپٹے اس کی. کیا مطلب ہوگا اس کا فوزیہ؟ یہی ہوگا. ہاں لپٹے. اس کی لپٹیں اس کو گھیری ہوگی. جس طرح آپ لفٹ میں بند ہو جاتے ہیں یا اوون میں کوئی چیز رکھ دیتے ہیں نا، بند ہو جاتی چاروں طرف سے. سوچیں کتنا. اور یہ جو بڑے بڑے سرکش انسان ہے نا، جو انسانوں میں شیاطین ہے. ایک تو شیاطین جن والے ہوتے ہیں نا، کچھ انسان بھی ان کے تابع ہو کے بالکل شیطان بن جاتے ہیں، ان کو فالو کرتے ہیں اور ان کے حکم ہر وہ کام کرتے ہیں جو شیاطین ان کو کہتے ہیں.
کیونکہ شیطان نے خود جہنم میں جانا ہے، وہ چاہتا ہے سب کو ہی لے کے جائے. وہ پہلے آپ سے بہت ہوں ساری نیکیاں کرواتا ہے، پھر ایک ایسا کام کرواتا ہے کہ ساری نیکیاں برباد کر دیتا ہے. اس کے یہ بھی حربے ہوتے ہیں، سمجھا کریں. بہت ساری جی نیکیاں، ڈھیر ساری، آپ کو بہت فیل کرائے گا یو آر سو گڈ، تو پھر ہے تھاپڑے مارتا جائے. پھر آپ جب پوری طرح اس میں ہو جاتے ہیں نا اوور کانفیڈنٹ، تو پھر ایک ہی غلطی کرواتا ہے اور آپ سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، یہ میں نے کیا کر دیا. اب پوری نیکیاں، وہ نہیں چاہتا آپ سے نیکیاں کروانا، ایسا ہوں فخر کروائے گا اپنی نیکی پہ کہ بس برباد ہو جائے. پہچانے شیطان کے، ابلیس کے حملے. تو سرادی اللہ کو حفاظ. ہاں یہ اس کی صفت بن گیا، تو یہ موصوف اور صفت بن کے کیا بن جائے گا، یہ منصوب ہے، یہ بھی آگے منصوب ہی ہوگا، جملہ بھی فی محل نصب. ٹھیک ہے، کیونکہ جی موصوف کا ہی اعراب لیتا ہے نا یہ. تو پھر جی یہ دونوں مل کے اس احتدنا کا یہ فائل ہو گیا، یہ اس کا صلہ ہو گیا، اور یہ دونوں مل کے کیا بن گئے، مفعول بن گئے. انہوں نے مفعول. یہاں مفعولن بھی ہی لکھ دیا تھا. ہم جب اس کی ترکیب کریں گے تو ہم یہاں پہ ہم اس کو موصوف لکھیں گے. ٹھیک ہے، اچھا. اور پھر ہم اس جی پورے جملے کو فی مالی نصب بنا کے اس کی صفت بنائیں گے. پھر صفت، موصوف اور مفعول. صرف دونوں کو ملا کے ہم آتاتنا کا مفعول بنائیں گے. جی تیار کیا ہم نے، یہ فائل ہے اور یہ جی. متعلق ہے، اور یہ دونوں مل کے کیا بنے، موصوف سے یہ آپ کے مفعول بن رہے. وَإِن وَإِنْ الواو عاطفة إن تن حرف تن شرط جازم. عاطفة الواو عاطفة إن حرف شرط جازم. ان جازمہ ہوتا ہے، پہلے مضارع کو مجزوم کرتا ہے. پیش جی آ رہی ہو تو پیش گرا کے سکون دیتا ہے، نون آ رہی ہو تو پھر نون کو گرا دیتا ہے. اب یہ کیا تھا، اصل میں کیا تھا، یستوی سونا. نا. جی یس. اگر، سونا. جی. اور اگر وہ کیا کریں گے، استغاثہ کریں گے، فریاد. غوث سے اچھا. اعظم بھی کہتے ہیں نا، ہوں ہے نا غوث. ہوں وہ غوث جو ہے نا وہ بھی اسی سے بنا ہوا ہے لفظ، اسی سے یہ لفظ ہوں. بنا ہوا ہے، غین واو سا سے بنا ہوا ہے. اور یہ باب جی. افتعال میں آتا ہے تو پھر اس کا معنی کیا ہو جاتا ہے، یہ فریاد کرنے کے معنی ہو جاتے ہیں. تو ہوں. بڑا غوث اعظم کو لوگ 11ویں شریف اور یہ اور وہ ہے نا کرتے ہیں نا. جی جی تو کرتے نہیں ہیں پڑھنا بس. چاہیے ان چیزوں میں. وہ ایک اللہ وحدہ لا شریک کا ان کی عبادت کا حکم دے کے گئے ہیں. جتنوں کو بھی ہم نے آگے بنایا ہوا ہے نا اپنے، کہ ہمیں معاف کروا دیں گے، ہمیں معاف کرا دیں گے اور یہ کر دیں گے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. جب تک وہ زندہ تھے وہ آپ کے لیے دعا کر سکتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب تک زندہ تھے وہ آپ کے لیے دعا کر سکتے تھے. آپ جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، صحیح ہے، آپ جی. ان سے دعا. لیکن جب ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو پھر آپ بالکل ان سے دعا نہیں کروا سکتے. ان کو تو اپنا نہیں پتا کہ وہ ان کو کب اٹھایا جائے گا، ان کو تو ہوں. اپنا ہی نہیں پتا. ان کی تو اپنی کوئی سبحان اللہ قبول نہیں ہو رہی اس وقت قبر میں. جتنا بھی بڑا ہے اس کو نہیں پتا. اگر اتنا ہوتا تو وہ نہلانے دیتا، کپڑے اتارنے دیتا، وہ سب کچھ کرنے دیتا. آپ لوگ جتنا ان کو زندہ جاوید سمجھ کے دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں. پلیز اس لوگوں جی کو بتائیں، لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے، اور یہ بزنس ہے بہت بڑا. جی حکومت اس سے جی. جی بہت پیسہ کما رہی ہے. جی بہت زیادہ. گدا بھی مر جائے نا تو اس کی بھی قبر بنا کے اس کو لال کپڑا ڈالتے ہیں کہ اس کو کسی پیر فقیر کی قبر مان لیتے ہیں اور اس کے ہوں. بعد چادریں چڑھانے لگ جاتے ہیں. اتنی ہماری گندی قوم ہے. مسلمان ہے، ہندوؤں میں اور ہم میں کوئی فرق نہیں ہے زیادہ ہے. جی بالکل. دیکھا دیکھی کرتے ہیں یہاں استاذہ بس. دیکھا بہت جائے اچھے تو انڈیا میں بھی یہ بہت زیادہ ہے. اس کے خلاف جو تحریک چلاتا ہے اس کو وہابی کہہ دیتے ہیں. یہ ہاں تو جی وہابی ہاں ہو گیا، جی. یہ تو وہابی ہو گیا. وہابی کا مطلب ہوتا ہے لا دین، ہے نا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی لوگ ہوں. کہتے تھے یہ وہابی ہے، جو مکہ کے مشرکین تھے وہابی کہتے تھے. یہ لا دین ہو گیا، یعنی اپنے دین سے پھر گیا، باپ دادا کے دین سے. یعنی جو قبروں کو یہ سب، یہ کب ختم ہوگا؟ سعودیہ میں تو ایسا کچھ نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پہ بھی دعا نہیں مانگنے دیتے. سلام پڑھو بس جاؤ، ادب سے بیٹھو،
हम लोग वहां जाके भी दौड़े लगा रहे होते हैं, तो इन दौड़े क्यों लगाते हैं आई डोंट नो, मैं देख के हैरान होती हूँ। एहतराम की जगह है वो, वहां तो ऊंचा बोलना भी नहीं। और मस्जिद का भी हुक्म है कि आराम से जाओ, बावकार अंदाज में चलते हुए नमाज पढ़ने जाओ, दौड़े नहीं लगाओ। वहां नबी रोजे रसूल है, उनकी आखिरी आरामगाह है वहां पे, वो आप वहां दौड़े लगा रहे और कई तो धमाल डालनी शुरू हो जाती हैं जाके वहां पे। तो इन हरफ शर्त जाजे में यस्तगीसूना था, अब इसने मुजारे ने क्या, इसने क्या किया, शर्त ने इसको मजजूम कर दिया। नून ड्रॉप। पढ़े, जी। फेल मुदार मजजूम बिहज़्फ़ि नूनी यस्तगीथ वल फेलुन वाव। मुदारिउन मजजूमुन बिहज़्फ़िन नूनी वल वाउ फी महल्ली रफ़इन फ़ाइलुन। युगासु युगासु। युगासु फेलुन मुदारिउन मबनिउन लिगैरिल लिगैरिल फ़ाइलुन मजजूमुन बिहज़्फ़िन नूनी जवाबु शर्त वल वाउ नाइबुल फ़ाइली। युगासु और गैस एक ही रूट वर्ड से होंगे ना? नहीं मैम, घासु अलग। जी। युगासु। युगासु और गैस ये दोनों एक ही रूट वर्ड से होंगे ना? नहीं मैम, यस्तगीसु बाब इस्तेफाल से है। नहीं, और बाब अलग चीज है, रूट वर्ड तो एक ही होता है मेरी रूट बहन। वर्ड को जी वो एक उस्ताद, ही है, रूट वर्ड हाँ। एक ही है, गई वाव वही सा। बात। हम्म। हाँ। अच्छा, अब बाब कौन से हैं? पहला वाले का बाब क्या है? इस्तगासा, वो तो बाब इस्तेफाल नजर आ रहा है। इस्तेफाल। दूसरा वाला और कौन ये सा है? बाब इफाल अकासा यूज। पेश बता रही है ना यहाँ पे कि मजहूल तो नहीं है, मजहूल जी तो नहीं युग। है। युगासु, युगासु बाब कौन सा बनाए इसको? रूट वर्ड ले गैन वाव सा, और इसका बनाए बाब, बाब फाल से आगवसा। जी। नहीं, आपको योग आगवस। बेसु। हाँ, अब ये चार लेटर हैं तो आगासा। योग वेसु बनेगा। देखिए मुश्किल नहीं होता, आपका सब पड़ा हुआ है, सिर्फ आपने ढूंढना है बाप कौन सा है, योग वेसु, क्योंकि यहाँ पे पेश आ रहा है ना। जी। तो ये आपका योग वेसु बन गया। अब युगासु कैसे बनेगा वो हम देखेंगे, ठीक है। तो ये आपका जी। अगवसा क्या बन गया, अगासा बन गया, ये पीछे आगासा ट्रांसफर जी करेंगे अलिफ में। तो। हाँ, ये अब मैं बाकी चीजें नहीं बता रही क्योंकि इतनी बार रिपीट हो चुकी है कि पीछे जबर हो तो अलिफ में चेंज कर देते हैं। अगासा हो गया, और इसको पीछे जी। करेंगे तो ये आपका जेर हो जाएगा। जी। और और यहाँ जेर पर आपका या वो चले जो है वो या में बदल। या में बदल तो युगीसु बन जाएगा। जी। मुझे लगता है मैंने बाब गलत बनाया, सही है, बाब अगवा सही। बाब इफाल। बाब जी। इफ़ाल से है, तो जी। युगासु फिर मजहूल होगा ना। जी। युगासु जब बनेगा, युगीसु से युगासु जब बनाएंगे तो पेश तो ऑलरेडी लगी है, तो यहाँ की हरकत हमें चेंज करनी पड़ेगी ना। युगीसु वो सही है, युगीसु बिल्कुल सही है, उसी से युगीसुना बना हुआ है ना, ये वाला, ये तो बाब इस्तेफाल से है। तो युगीसुना और फिर युगासु बन जाएगा। मैं आपको बना के बता देती हूँ, युगीसु, युगी, यहाँ पर है ना, मेरे पास अभी सनराइज हुआ है, युगीसु। अब आपने इसको मजहूल बनाना है तो इसको ऐसे ही रहने देंगे, इसको आपने जबर में ये आपने जो बनाना है ना, इसी से बनाना है, इस वाले से नहीं बनाना है, इसी से बनाना है। तो इससे जब आप बनाएंगे तो पेश ऐसे ही रहने देंगे, इसको आप जबर में चेंज करेंगे, ठीक है। इसको आप जी। जबर में चेंज करेंगे और शुरू में पेश पहले से लगी हुई है। तो युग बस। अब जब इसको सॉल्व करेंगे तो वो की हरकत पीछे चली जाएगी, यहाँ साकिन हो जाएगा, और फिर ये अलिफ में बदल के युगासु बन जाएगा, ठीक है। जी जी इसके जी ओरिजिनल से जी। बनाना है, मैं इसमें आ जाती हूँ ना तो फिर मुझे मुश्किल होती है, वापस जाना पड़ता है, भूल जाती हूँ। हम्म। तो आपको जी मैं बार बार बता रही हूँ, ओरिजिनल से बनाएं, असली वाले से बनाएं, क्योंकि इसमें तो जी। तब्दीली होगी ना, इससे नहीं बनेगा। इसमें तो हम्म। आप तब्दीली कर देते हैं ना। तो जब भी मजाल जी। मजहूल बनाना हो तो उससे बनाए। तो आपको समझ आ गया युगासु क्या है, मजहूल है। अब यहाँ पे लिखा हुआ भी है, देखिए हमने देखा नहीं था, फिल्म मुदारिन मबनी लिगैरिल फाइली मजजूमुन,
یعنی اس کا مطلب ہے کہ جی یہ فعل جب بھی غیر فاعلی لکھا ہو اس کا مطلب ہے یہ مجزوم ہے، یہ مجہول مجہول ہے، مجہول مجہول ہے. مجہول ہے، اور یہ مجزوم ہے کیونکہ اس کا پیچھے ان حرف شرط آیا ہے۔ اور کیسے مجزوم جی ہوا ہے؟ دمہ نہیں گرایا، سکون نہیں نون دیا، بلکہ نون گرایا ہے، بحذف حذف ہو گیا ہے. النون، جی اور یہ جواب شرط ہے۔ جی یہ والا جو اس کی بات کر رہے ہیں یہ والا، والواو نائب جی الفاعل ہے اس کا، ٹھیک ہے؟ جب مجہول فعل ہوتا ہے تو اس میں فاعل نہیں ہوتا، اس میں فاعل ہے، جی اس میں یہ مفعول ہے۔ تو یہ باتیں اب کلیئر ہو رہی ہیں؟ ابھی اگلا جو جی پارٹ آ جی رہا ہے نا آپ الحمد کا للہ. تھرڈ پارٹ، اس میں یہ چیزیں آپ کو بہت، یعنی آپ کا ابھی سے کر لیا سب کچھ تو وہ چیزیں بہت آسان ہوں گی، کم محنت کرنی جی پڑے گی آپ۔ تو بیما جی ان کیا ہے؟ متعلق بن جار جائے گا جارن یوغاسو کا۔ مطابق یغاسو کا. جی اسی یوغاسو کے آخر میں آپ نے واو الف لگایا نا، وہ نون یہ ہوں بھی مجزوم ہوا ہے نا، جی نون ہوں. کے علاوہ یہ بھی یوغاسونا تھا نا، جی جی یوغاسو، تو یہ بھی کیا ہے پھر آپ کا؟ جہاں سے جب بھی واو دیکھیں نا اور پیچھے علامت مضارع بھی دیکھیں، ایک واو الف ہوتی ہے جو علامت مضارع کے بغیر آتی ہے، وہ فعل امر بھی ہو سکتا ہے، فعل ماضی بھی ہو سکتا ہے۔ ایک وہ فعل واو الف ہوتی ہے جس کے پیچھے علامت مضارع ہے، اس میں نون گرا ہوتا ہے، وہ مجزوم ہوا ہوتا ہے یا منصوب ہوا ہوتا ہے۔ وَإِن يَسْتَغِيثُوا، یہ آپ کا فعل شرط ہے اور یہ آپ کا جواب شرط ہے۔ جب بھی جی تو یہ جواب شرط ہے، والواو نائب فاعل۔ بیما کیا ہے؟ یوغاسو، یوغاسونا تھا اصل میں، اس کا یہ متعلق بنا ہوا ہے۔ آگے پڑھیں، کل محلی، کل محلی جار و مجرور، جار و مجرور فی محل جر. جی جی کہاں گیا وہ؟ یہ ہے ایک نا، منٹ. ہاں جی جی استاذ اسکرول کیوں ہو رہا ہے یہ؟ جی جار و مجرور فی محل جر نعت لمائی والجملة جواب الشرطی لا محل لها والجملة الشرطیہ اب یہ الف لتمام. لام سے لفظ شروع ہوا ہے، پیچھے حرف جر آ رہا ہے تو لازم اسم ہوگا نا، جی جی ہر چیز کلیئر کٹ ہے۔ حرف جی جر آیا اس کے بعد ہمیشہ اسم آتا ہے، فعل آ ہی نہیں سکتا، تو آپ نے اسم مجرور بولنا ہے، الف لام بھی لگا ہوا ہے۔ کل محلی، میم بھی آ رہا ہے تو وہ بھی اسم کی علامت ہوتا ہے۔ کل جی محلی جار مجرور فی مالی جر نات بن رہا ہے لیما، لیما، بیمائی، لمائی. بیمائی ہے نا۔ جی اچھا یہ اس کا متعلق بن رہا ہے، فی مالی جر نات بن رہا ہے کس کا؟ لیمان، یغاسو بیمائی. بھی، ہاں ماں ہے نا، یہ ماں ہے یہ۔ اچھا میں جی اس کو دوسرا ماں سمجھ رہی ہوں، یہ تو پانی ہے، ٹھیک ہے، پانی صحیح کے ہے لیے صحیح ہے، اس کے اوپر لکھا گیا ہے۔ تو یہ آپ کا کیا ہے؟ بیمائن، تو مائن نکرا تھا تو اس کے بعد جار مجرور ہے تو ذرا اس کی صفت بن گیا، ٹھیک ہے۔ جی والجملہ تو جی جواب الشرط لا محل لها، پورا جملہ کون سا ہے؟ جواب الشرط بن گیا، یہاں سے یغاسو بماء کالمہلی، یش، وہ آگے جو ہے نا نیا فعل آ گیا، اس کو پڑھ لیتے ہیں تھوڑا سا۔ والرابط معذوف تقدیرہ، اب رابط کیا ہے؟ رابط ایک ضمیر ہوتی ہے، معذوف تقدیرہ، وہ، فی. ہاں وہ چھپ، اس کا تقدیر کیا ہے؟ فی ہا، جی فی ہا جو ہے نا وہ جی اس کا رابط ہے، اور یہ ہو کی ضمیر ہو یا ہا کی ضمیر ہو، جب یہ آپ کی رابط بنتی ہے تو اس کو معذوف کر دیا جاتا ہے۔ آج صبح میں نے فوزیہ کو نوٹ بھیجا تھا، ٹھیک ہے؟ اس میں جب ضمیر جو ہوتی ہے مفعول کی ہو یا ہا ہو تو اس کو جملے میں سے معذوف کر دیا جاتا ہے، اور وہ رابط ہوتی ہے لیکن جملے میں نہیں ہوتی۔ تو یہی کہہ رہے ہیں تقدیر. والرابط معذوف تقدیرہ فی ہا۔ اب فی ہا کیوں آئی ہے؟ ہو کیوں نہیں، فی ہی کیوں نہیں آئی، فی ہا آئی ہے، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ پیچھے کوئی مؤنث آیا نا۔ جی جی ماں کیا ہوتا ہے؟ ماں تو مذکر ہوتا ہے، ماں مذکر ہوتا ہے نا، ماں ان ہوں باردن ہوتا ہے نا، تو اس کا مطلب ہے ماں مذکر ہوتا جی ہے۔ اچھا نعت بن رہا کلمہ دی، والجملہ تو شریک بتمامیہ، تمام کا تمام، فی محلی نصب عطفا علی جملہ
की अहाता, तो ये जुमला जो है, ये पूरा जुमला शर्तिया हो गया ना, ये पूरा अहाता भी है उनके ऊपर वाव की वजह से अतफ हो गया। तो सुरादी को चूंकि हमारे पास था ना, गैर आकिल की जमा, सुरादी को हम्म लपटे, या और कुछ लफ्ज ढूंढे जो हमारा मोनस तो नहीं है कोई। अहाता बिहिम, नार भी हो सकता है ना, वो भी मोनस था। मोनस है जी। हाँ मोनस है। तो देखेंगे फी ही जो कह रहे हैं ना कि ये आपका आयद बन रहा है, तो ये आपका माजूफ है, जुमले में नहीं आए। कल मोहली, और ये यहाँ पर वर्राबितु, यानी वो हु जमीर जो है ना, अ, यहाँ पर ही आती है, आखिर में ही आती है, बिमा इनकल मोहली। हाँ, तो फीमेल नात लिमा, और जुमला तो शर्तिला मामला। चलो देखते हैं इसको क्या है, ठीक है, इंशाल्लाह समझ आ जाएगी। बहरहाल तो फी हा जो है इसमें, और अन तकूना जो मुस्तानिफतुन है, यहाँ पर अन तकूना मुस्तानिफतुन, तो ये जुमला जो है फिर ये मुस्तानिफा बन जाएगा। मुस्तानिफा क्या है उस्तादा ये? मुस्तानिफा जुमला होता है जिसमें नई बात की जाती है। तो अच्छा। ये तो ये जमीर एंड पर ही, जुमले के एंड पे ही आती है, और जो जाहिर है ये मफूल बन रही है, तो ये फेल के साथ लगी होगी ना, फी के साथ थोड़ी लगी जी। होगी, ये तो फेल के साथ लगी हम्म होगी। तो जहां पर आपका फेल है उसके एंड पर हु या हा लगती है, और वो क्या होती है, महजूफ हो। माजूफ कर दी जाती है। जब मफूल की जमीर हु या हा बनती है, और वो आपकी जुमले में माजूफ कर दी जाती है, क्योंकि जुमले का मानी पूरा होता है, समझ आ रही होती है। ऐसे ही कोई लफ्ज उठा के माजूफ नहीं करते, बात समझ आ रही होती है कि यहाँ पे हु या हा गिरा हुआ है। अच्छा आगे चलते हैं। हम्म। यश वयसरी वन तकूना मुस्तानिफा, यशफी क्या है? यश फेलुन मुदारिउन मरफून बिद्दम्मति अल मुकद्दरा वल फाइलु हुआ। हम्म, जी। यशवी क्या बनेगा, बताएं। फिर मुदारे मरफू बिन्नमती अल मुकद्दरा वल फाइल होगा, तो इसका रूट वर्ड क्या होगा? तीन वाव या शीन वो या, तो उससे क्या बन जाएगा? शवा यशवी। शवा यशवी बन जाएगा मुजारे, ठीक है। बाप दरबा बन जाएगा, और शवा यशवी जो है इसका फाइल हुआ है जो मुकद्दर है इसके अंदर। अल वजूहा है, ठीक है ना, वजहुन की जमा है, और ये मफूलन हम्म भी ही बन रहा है, ठीक है, हम्म सही है। तो यहाँ पर जी। ये इसम के तौर पर आ रहा है ना, फेल के तौर पे नहीं आ रहा, ये भी देखना है। मफूल जो होता है वो इसम होता है, और भी इसका क्या है, ये आपका फेले जावेद है, और ये इसकी एक ही गर्दान होती है, इसलिए इसको मुजारे नहीं बनता है इसका, सिर्फ माजी की गर्दान। युफीदु अल्लाजिम, लाजिम का फायदा देता है, यानी इसका मफूल नहीं आता, नहीं, युफीदु अज़म, यानी मुजम्मत का फायदा देता है। सॉरी मैंने लाजिम इसको पढ़ दिया। यहाँ पर बीसा जो है मुजम्मत के लिए, उनकी मुजम्मत कितना की जा बुरा। रही है, कितना बुरा है। एक होता है नेमा और एक होता है, दोनों फिले जामिद हैं। बिल वो आपका नेमा, वो आपका तारीफ के लिए होता है ना, नेमा कितना अच्छा है, नेमल मौला व जी। नेमल मसीर। और ये बीसा जहन्नम के लिए ज्यादातर होता है, यानी कितना बुरा है। अशराबु, इसका फाइल आ रहा है, अशराबु फाइल मरफू बिदम्मा, वल मखसूस बिजम्मी माजूफ, इसका हमेशा जो मखसूस बिजम होता है वो माजूफ ही होता है, यानी फेल और फाइल से ही पूरा होता है। वह हुआ मुब्तदा उन, वल जुमलतुल फेलियतु खबरु, खबरहू खबर खबरुहु, खबरुहु फी महली रफिन फी वल जुमलतुल इस्मिल्लाह। जुमलतुल इस्मिया हम्म, इस्मिया ला महल्ल लहा इस्तनाफिया। हम्म, तो ये क्या बन गया, किसकी खबर बना है ये? अशराबु पहले तो ये फाइल फाइल। बना ना इसका, और ये पूरा मिल के क्या बन गया?
اور وہ جو मुब्तदा। بالضم ہے نا معذوف، بالضم معذوف جو ہے وہ ہے ہوا مبتدا، تو یہ پھر मुब्तदा जी। یہ خبر بن گیا نا، جملہ فعلیہ بن کے اس کی. खबर बन गई। जी जी اس जी। کا جو ہوا ہے وہ آپ کا فائل مبتدا، اور یہ اس کی خبر بن گیا. जी فی منی رفع جملہ الاسم لا مال لا استنافیہ، نیا جملہ ہے. یہاں سے بھی شرابو، یہاں سے آپ کا نیا جملہ شروع ہے. تو ضروری نہیں ہے وہ استنافیہ بھی آئے، ایسے بھی بغیر اس کے بھی جملہ استنافیہ شروع ہو سکتا ہے اگر کوئی نئی بات آ رہی ہے. چاہے یہ جملہ درمیان میں بھی کیوں نہ آ جائے، کوئی نئی हम्म। بات شروع ہوئی ہے درمیان میں، تو وہ بھی جملہ استنافیہ ہی ہوگا. ٹھیک ہے. अच्छा اور अच्छा شروع میں अच्छा। آ جائے کوئی نئی بات. اب دیکھیں یہاں پر بھون ڈالے گا ان کے چہروں کو، یہ بات ختم ہو گئی یہاں پہ. हम्म। ٹھیک ہے. اور یہ نعت بن जी گئی تھی سانن ماں ان کی نئی، یہ دوسری بن گئی تھی نعت. یہ پہلی हम्म। والی نعت بنی تھی جار مجرور، ماں ان کی پہلی نعت بنی تھی. ٹھیک ہے. یہ जी اول نعت تھی. نعت لما ان، نعت اولو لما ان. اور یہ والی جو ہے یہ دوسری، کیونکہ جملہ بھی آئے نا نکرہ کے بعد تو وہ بھی کیا بن جاتا ہے، صفت بن جاتا ہے، صفت बन نعت जाता है। بن जी جاتا ہے. اب یہ بالکل نئی بات ہے، بئس الشراب. تو بئس کے بارے میں ڈیٹیل ہے مدینہ اس میں، کیا ہے، بک لسان हजम। القرآن میں. اس میں پوری ڈیٹیل ہے اس کا کیسے جملہ ہوتا ہے، اس کی ترکیب کیسے کرتے ہیں. تو یہاں پہ انہوں نے کچھ بتا دیا نا. ایک تو یہ بتایا کہ یہ فعل جامد ہے لیسا کی طرح. ٹھیک ہے. دوسرا یہ जी بتایا کہ یہ ضم کا معنی دیتا ہے، یعنی یہ مذمت کا معنی دے رہا ہے. پھر اس میں فائل جو ہوتا ہے وہ یہ اس کا فائل باہر آ رہا ہے، شرابو کتنا برا ہے پینا. ٹھیک ہے. پھر اس کے یعنی پینے کی چیز جو بھی ان کو مشروب کی بات ہو رہی ہے. پھر اس کے بعد بتا رہے ہیں کہ اس کے اندر اس کا جو آپ کا یہ تیسری چیز ہے نا، مخصوص بالضم تیسری چیز ہوتی ہے، یہ ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ मुब्तदा। مبتدا ہے، مبتدا ہے. بل जी جملہ تو فعلیہ پورا بن گیا، یہ جملہ فعلیہ ہی بنے گا. ٹھیک ہے. کیونکہ یہ فعل کیا ہے، ماضی ہے، بئسا، हम्म। اور جامد ہے لیسا کی طرح. تو پھر آپ کا یہ جملہ اسمیہ بنا لا محل لہا استنافیہ. لا محل لہا کیوں کہہ رہے ہیں، کیونکہ استنافی جملے کا کوئی اعراب نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. जी जी بنا تو جملہ کیا ہے، اسمیہ بنا ہے، لیکن جملہ اسمیہ کا تو اعراب ہوتا ہے. یہ اس کا یہ جو کہ होता جملہ है। جو اسمیہ استنافیہ بن رہا ہے اس لیے اس کا کوئی اعراب نہیں. وساعت الواو عاطفہ پڑھے، تھوڑا سا رہ گیا. وساءت الواو आतिफतु साअ फेलुन मादिन। ustaza एक फिर निकल गया। हाँ एक मिनट। हाँ بڑے साअ فون اچھے خرید لینا پڑھنا ہے تو. नहीं بڑے، फोन अच्छा है स्क्रॉल आप स्क्रॉल करती है ना तो निकल जाता है ustaza। ہاں مجھے تو الواو اسکرول आतिफ کرنا ہے نا مجھے نظر نہیں آتا. जी چلے پڑھ. الواو आतिफतुन साअ फेलुन मादिन مثل بئس والتاء للتانيث والفاعل ضمير مستتر تقديره هي أي أي النار ہوں، أي النار. ہوں. تمييز منصوب بالفتحة وجملة كسابقتها سابق، سابق. كسا كسابقتها. ہوں. کا سابق، سابق کا تیہا. كسابقت. سابقتن ہوتا ہے بقتی. نا، جی جی سابقتن ہوتا ہے نا. جی ٹھیک ہے. تو جی کاف کی وجہ سے کسابقتی ہو گیا، اور پھر ہا ہو جی گیا، مضاف مضاف الیہ، یہ پورا مرکب جاری بن رہا ہے. اچھا. جی سات اس میں وہ جو ہے وہ عاطفہ ہے، سا یعنی یہ جو جملہ پچھلے جملے پہ عطف ہو جائے گا. سا فعل ہوں ماضن ہے مثل بئسا. ٹھیک ہے. یہ بھی سا آ، اس کا الگ سے روٹ ورڈ ہوتا ہے سین واو حمزہ. ٹھیک ہے. اس سے یہ بنا ہوا ہے. جی تو اس کے بعد والتاء للتانیث والفاعل، تا اس میں تانیث کی ہے، مؤنث کی علامت ہے، یہ ضمیر سات. نہیں ہے. جی اس میں جی جی ہیا ضمیر ہے. ٹھیک ہے نا، جی فاعل. اور والفاعل ضمیر مستتر ہیا. ٹھیک ہے، ہیا ہے. اور مرتفع کا کیا ہے، یہ آپ کا مفعول بنے گا یا م، تمییز بن رہا ہے، منصوب الفتح اور جملت کا ثابت کر دیا.
تو اس کی تمجیز अच्छा بن رہا ہے کتنا برا ہے، مرتفقن کیا مطلب ہے؟ खाना हराम का। ٹھکانہ، हराम का। آرام گاہ، آرام گاہ، آرام گاہ کیوں کہتے ہیں؟ رفیق سے نکلا ہے نا روٹ ورڈ، را فا کاف، ٹھیک ہے نا؟ مرفق ठीक ہوتا ہے کونی، ہے نا؟ تو مرفق کیا ہوتی ہے؟ اس پہ آپ ٹیک لگاتے ہیں. رفیق کو بھی کہتے ہیں، دوست کو بھی जी آسانی مہیا کرتے ہیں نا دوست بھی، हम्म صحیح ہے نا؟ تو جو چیز آسانی، آرام گاہ کیا ہوتی ہے؟ آرام گاہ میں بھی آپ آرام کرتے ہیں، وہ آپ کے لیے آسانی ہے. لیکن ابھی یہاں پہ ان کو ٹونٹ کیا جا رہا ہے، کتنا برا ہے پھر ان کا مشروب کتنا برا ہے، اور کتنا برا ہے ان کی آرام گاہ کتنی بری ہے. ٹونٹنگ کیا جا رہا ہے، हम्म مذاق کے طور. اللہ تعالیٰ مذاق تو نہیں اڑاتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان کو ایک طرح سے مذمت کی جا رہی ہے ان کے پر. یہ بھی بالکل ساعت کتنا برا ہے، اور کتنا بیسا کا مطلب ہے کتنا برا ہے. اب سوچیں کہ یہاں پر آپ کا ساعت کتنی بری ہے، آرام گاہ. تو یہاں پہ سات لایا گیا یہاں بیسا لایا گیا، کیونکہ یہاں مشروب جو ہے نا مذکر ہے نا، اسی کے مطابق जी جب اسم ظاہر فاعل آتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ فعل اس کے مطابق آتا ہے نا، مذکر یا مؤنث. اب जी जी مرتفقہ جو آرام گاہ ہے یہ مؤنث ہے، صحیح ہے؟ تو یہاں پر ہی یا ضمیر ہے. اب ہی یا ضمیر جو ہے ای النارو، النار کی طرف جا رہی ہے، مرتفقن، یعنی ساعت کی ضمیر ہی یا کدھر جا رہی ہے؟ یہ بھی تو سوچنا ہے نا. تو وہ جا رہی ہے سب پیچھے، جتنی بھی آ رہی تھی نا فی ہا میں بھی آ کی ضمیر، وہ سب النار کی طرف بھی جاتی. اگر हम्म آپ ترجمہ کر کے دیکھیں پیچھے صحیح کر کے ٹائم لے کے، تو آپ کو پتہ چلے گا جو ہا ضمیر آپ نے معزوف کی تھی نا مفعول کی، وہ بھی ادھری جا رہی ہے اور یہ بھی ادھری جا رہی ہے ساتھ. بس وہ مفعول بن رہی تھی، وہ ہا تھی مفعول منصوب بن رہی تھی، اور یہ آپ کی یہ فاعل بن رہی، جا ادھر ہی رہی. اب اس کو آیت کو جلدی سے کر لیتے ہیں. الذین آمنوا، یہ تو روز ہی کرتے رہتے ہیں تو مشکل نہیں ہے. فوزیہ تھوڑا کریں. عروبہ آپ آ جائیں. جی عروبہ. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا إن حرف توكيد ونسب الذين اسم ان موصول نہیں ہے لي بیٹا، في ابھی یہی غلطی ہے میں نے إن نکال. إن ان إن حرف التوکید ہوتا ہے، ان تو حرف شرط ہوتا ہے نا؟ جی شرط ہوتا ہے، الذین. جزمن ہوتا ہے جی. إن حرف توكيد ونسب الذين اسم موصول في محل نسب اسم إن. آمنوا فعل ماض وفاعله والجملة لا محل لها صلة الموصول. اس کو آمنو بھی پڑھ وعم سکتے ہیں غلطی سے، بتا آمنو بھی پڑھ سکتے ہیں اس کو، لیکن یا ایھا الذین کے بعد جی آمنو ہی آتا ہے، ٹھیک ہے؟ آمنو اور جی آمنو میں صرف زبر اور زیر کا فرق ہے، لیکن میننگ میں زمین آسمان کا فرق ہے. سمجھ آئیے؟ آمنو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایمان لائے. لاؤ، ہاں لاؤ، لائیں. لائیں تو نہیں کہیں گے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو اللہ تعالیٰ طرف سے تو نہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ایمان لاؤ. تو وہ امر میں ہوتا ہے نا، وہ آمین. ہاں زیر ہوگی تو امر ہوگا، زبر ہوگی تو ماضی ہوگا. آمن ہر فعل کے ساتھ یہی ہوگا، ہاں ماضی اور امر دونوں میں یہی جی فرق، زبر اور زیر کا ہی فرق آئے گا. اب دیکھیں گے اس کو آپ فعل مضارع نہیں کہہ سکتی، کیونکہ اس میں علامت مضارع نہیں لگی ہوئی. نہیں ہے جی. اس میں دو حمزے کہاں سے آ گئے ہیں بتائیں؟ ایک تو روٹ ورڈ کا استاذہ ایک حمزہ باپ میم، کا ایک باپ کا ہے اور ایک وہ ہے. اور ایک روٹ ورڈ. جی اس میں انا حمزہ. ضمیر کا حمزہ نہیں آیا، اس میں نہیں جی واو فاعل ہے. جی تو وہ تو واحد کا صیغہ ہوتا ہے نا انا ضمیر والا، تو یہ جمع کا صیغہ ہے. جی تو لا محل لا ان صلة الذین، الموصول. بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور وہ عاملو، اور انہوں نے کیا کیے؟ عمل کیے. عملو، عملو نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟
اب آپ یہ نہ کہیں کہ زبر بتائی تھی ماضی کے لیے تو یہ ماضی ہے تو میں زبر لگا دوں، نہیں، یہ فعل مضارع. سامیہ نہیں، مضارع نہیں ہے، ماضی ہی ہے، علامت مضارع نہیں لگی ہوئی، ماضی ہی ہے، جی لیکن جمع کا صیغہ یہ ہے. باب سمیہ سے ہے، ٹھیک ہے، یہ باب سمیہ سے ہے، زیر آریت عملہ عملہ عملو، جی جی سمع. تو یہ بھی ماضی کا جمع کا صحیح. صیغہ ہے، یہ بھی جمع کا، یہ امر نہیں بنا مثل دینا کہ زیر العام. لگی ہے تو میں نے بتایا تھا کہ زیر ہو تو آپ بنا دیں، ایسا نہیں ہے، اس نہیں. کا امر اور بنے گا، ٹھیک ہے، اے ملو بنے گا، باب کا بھی تو فرق ہوتا ہے نا، یہ باب فعال ہے، یہ باب آپ کا سمیہ ہے، تو وہ اے جی ملو اس سے اے ملو بنے گا امر، صحیح ہے، عمل کرو تم سب عمل کرو، اے ملو قرآن مجید میں آتا ہے بہت دفعہ، یہ آپ کا ماضی ہے، امنو کی طرح ہے، الصالحات کیا بنے گا، زیر آئے گی یا زبر یا پیش الصالحات. تی، وعمل تي الصالحات تو کیا بنے، الصالحات اب مفعول به منصوب بالكسرة ہم، وجملة لا محل لها عطفا على جملة الصلة. اللہ جملہ تسلتی، جملة الصلة. جی میں پھر بھی والخبر، توصیف کی بات. والخبر محذوف تقديره خبر جو ہے، سنجازهم ہاں، سین وجملة استنافية. والجملہ تو استنافیت میں، ٹھیک ہے نا، تو عنقریب ہم جزا دیں گے انہیں، ٹھیک ہے، انہیں جزا دیں گے، جزا کا مطلب سزا بھی ہو سکتا ہے، جزا بھی ہو سکتا ہے، تو کبھی بھی کسی کو صرف یہ ہمارے ملک میں نا شروع سے بچوں کو جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ، اور وہ خیر اینڈ نہیں تک سکھاتے آپ. جیسے اور چیزیں ماں باپ ڈال دیتے نا دماغ میں، کچھ تو جزاک اللہ بھی نہیں ڈالتے، وہ تو تھینکس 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 ہی کرتے رہتے ہیں، یہ شکریہ شکریہ جو بھی شکرن بہت ہوا تو، جزاک اللہ اکیلے کبھی بھی نہیں کہنا، نہ جزاک اللہ اکیلے کہنا ہے، کیونکہ اس میں معنی سزا کا بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نہ جی بولا کریں، آپ خیرن ضرور لکھا کریں آگے، تو اب انہوں نے کیا بولا، مفعول بھی بن گیا منصوب بالکسرہ، والجملۃ لا من اللہ عطفا علی جملۃ الصلۃ، جملہ صلہ بن گیا، کس کا، اللہ زینہ کے بعد جو جملہ آیا نا یہ والا، یہ صلہ بن گیا، والخبر معذوف تقدیرہ سنجازیہم، اب یہ آپ کا انا، اور انا کا اسم کیا ہے، الذین اللہ آمنوا وعملوا یہ پورا الصالحات، بنے گا استاذہ پورا. ہاں، اسم موصول اور صلہ دونوں مل کے تو انا کا اسم بنیں گے، اور خبر جو ہے وہ معذوف ہے، خبر معذوف ہے، اور تقدیرہ وہ کیا ہے، وہ کیا ہے، نجازیہم، سنجازیہم. یعنی ہم ان قریب ان کو جزا دیں گے، اور یہ خبر کہاں پہ لگائیں گے ہم، یہی لگائیں گے نا، جی الصالحات کے بعد. ہاں، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سنجازیہم، ان قریب ہم ان کو جزائے خیر دیں گے، ٹھیک ہے، جی بدلہ دیں گے، اچھا اب آگے کیا ہے، انا حرف نصب و توکید، إن إن حرف توكيد ونسب. نا اسم إن في محل نسب. لا نضيع لا نافية. نضيع تم فعل لا نافية. نضيع فعل مضارع مرفوع بالضمة والفاعل نحن. فائل اس کے اندر کیا ہے، اچھا اب اس کا روٹ نحن. روٹ ورڈ آپ کو پتا ہونا چاہیے، باپ پتا ہونا چاہیے، صحیح ہے نا، ضاد ياء عين ہم، ضاد ياء عين. ہم، صحیح ہے، روٹ تو ورڈ تو آپ نے صحیح بتایا، اب یہ کس باب سے ہوگا وہ بھی دیکھنا ہوتا ہے نا، باب وہ ضياء. دیکھیں یہاں پہ پیش آ رہی ہے تو یہ لازم آپ کا یہاں پہ زیر آ رہی جدی ہو تو باب فعال بنے گا، ہے نا، ادا جی آ یدی او، صحیح ہے، تو ابھی آپ کو بنانا بھی آنا چاہیے کہ اس کی اصلی حالت کیا ہوگی اور اس کی استعمالی حالت یہ والی ہے، قرآن میں ہمیشہ استعمالی حالت لکھی ہوتی ہے، اصلی حالت نہیں لکھی ہوتی، جو فلو کر سکے زبان کے اوپر،
لیکن اصل میں لفظ جو ہوتا ہے نا وہ اور ہوتا ہے کچھ. تو عرب پھر اس میں اور ہم نے اس کے رولز بنا لیے. تو یہ لا نافیہ ہے. نافیہ کیوں؟ نافیہ تن، لائے نفی جنس نہیں کہا گیا، لائے نافیہ کہا گیا ہے. لائے نافیہ وہ ہوتا ہے جو آپ کے مضارع کو ٹچ ہی نہیں کرتا. لا ناہیہ مشبہ مجزوم باللیس. ہاں. جی جی. ندی ہوں مشابہ باللیس. نہیں استاذہ، وہ مجھے آ گیا تھا دماغ میں، ہاں وہ نہیں ہے. وہ مشابہ لائے نفی جنس ہوتا ہے. ندی او جی فعل مضارع مرفوع بالضمہ والنحو فاعل. اجرن، اجرن ہوگا. اگر یہ اجرن ہوتا نا تو اس کے اوپر دو زبر اور الف بھی ہوتا ہے، یہ اس طرح لکھا جاتا. اب اس کا اجرا. مطلب ہے یہ اجرن نہیں ہے. تو اب یہ اجرا. کہ اجرا ہوگا. کہ اجرا کا مطلب یہ ہے کہ یہ مضاف بنے گا، تنوین گر گئی اس کی. جی اجرا. اور یہ آگے اس کا صلہ کیا بنے گا؟ مضاف الیہ بنے گا. مضاف الیہ. جی. اجرا یہ مفعول اکیلا نہیں بنے گا بلکہ اپنے مفعول صلے کے به. ساتھ. جی مفعول به منصوب بالفتحة. ابھی بنا نہیں، ابھی تو یہ مضاف ہے. جی. ٹھیک ہے نا؟ عربوں کو جلدی جی ہوتی ہے بنانے کی. ہم مضاف یہ الیہ مل کو کے بھی. پورا مفعول به بنے گا نا. ہاں تو پھر اس کا اس کو مفعول بنا دیں. یہ مضاف من الیہ اسم بنے گا. موصول ہم، اسم موصول. في محل، اسم موصول في محل جر مضاف إليه، ہم، فعل ماض مبني على الفتح والفاعل هو ہم. فعل مفعول به یہ فعل جی جی. ماضی ہے. جی. احسن، احسن ماضی ہے تو زبر آتی ہے نا. جی. احسن. اجرا من احسن، یہ ماضی ہے. اگر یہ احسن ہوتا تو یہ فعل و تفضیل کا صیغہ ہو جاتا ہے نا. اس کے جی اوپر زبر آئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا ہے؟ یہ ماضی ہے. من احسن عملا. تو یہ آپ کا مبنی الفتح ہو گیا، اور والفاعل ہوا ہو گیا اس میں، اور عملا مفعول بھی پڑھے. عملا مفعول به منصوب بالفتحة، والجملة لا محل لها صلة الموصول، ہم، وجملة لا نضيع في محل رفع خبر إن، ہم، وجملة إن لا محل لها تعليل الخبر إن الأولى المحذوف. ہم. تو اب آپ اس کو یہاں سے جو آپ نے انا بنایا نا اس کے پوری بن جائے گی نا، یہاں سے لے کے یہ والا ان الذین آمنوا، یہ والا انا، سوری. یہ والا جی سا سیکنڈ إن، ہاں اس سے اس یہ میں نا بتا رہے. ضمیر بھی ہاں ہے. ہاں اس میں نا ضمیر تھی، اسم بنا تھا نا. تو جی انا جو ہے لام لا تعلیل الخبر. تعلیل ہوتی ہے علت، ٹھیک ہے، یعنی ریزن، سبب. الخبر ان جی الاولا المعذوف، وہ جو ہے نا جو آپ نے خبر معذوف بنائی تھی نا، سنجازیہم، جی. یہ والا. جی پہلے جو فرسٹ والی. سنجازیہم جو خبر بنائی تھی نا، اس کا یہ اس کی ریزن بن رہا ہے. وہ ہم نے کیوں بنائی تھی، اس کا سبب یہاں پہ یہ والا بن رہا ہے جملہ. ٹھیک ہے نا؟ اب آپ اس کو دیکھیں. انا لا ندیو اجر من احسن عملا. بے شک یہ جو ہے جملہ ریزن ہے اس جملے کی، کیونکہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں ہم ضائع نہیں کرتے اجر، اجر کسی کا بھی جو جی عمل کرے احسن. کیوں ان یا الذین آمنوا وصالحات سنجازیہم کیوں لایا گیا ہے؟ اس کی وجہ اگلے جملے میں ہے کہ کیونکہ اللہ تعالیٰ نیک اعمال کو ضائع نہیں کرتے کس ایمان لانے کے بعد. یا الذین آمنوا کہا گیا نا، جی. وعملوا جی. الصالحات. یہ دونوں چیزیں اتنی ضروری ہیں کہ ان کے بغیر ایک چیز کسی کام کی بھی نہیں ہے. صرف ایمان لانا اور عمل نہ کرنا، عمل تصدیق ہے نا ایمان کی. عبداللہ بن ابی نے کیا کیا تھا؟ ایمان ہی لایا تھا نا، اور وہ بھی کیا اوپر اوپر سے، اندر سے نہیں.
آپ جتنا بھی دل سے بھی ایمان لے آئیں، جو بھی کر لیں، کتنا بھی روز کہیں کہ اللہ تعالیٰ میں آپ پر ایمان لائے، ایمان لائے، ایمان لائے، رسول پہ، کتاب پہ، لیکن آپ عمل سے تصدیق نہیں کر رہے جو اللہ کے حکم ہے، اللہ کو تو مان رہے ہیں، اللہ کی نہیں مان رہے، تو پھر آپ کا ایمان قابل قبول نہیں ہے۔ اس لیے ہمیشہ کیا آتا ہے، وعامل الصالحات آتا ہے۔ ایمان کی دو شرطیں، آمنو میں رسول پر بھی ایمان آ جاتا ہے، قرآن پہ بھی ایمان آ جاتا ہے، پورا جت فرشتوں پہ، اچھی بری تقدیر پہ، سب چیزوں پہ تقدیر ایمان کا ذکر آ جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ خاص طور پہ اللہ پہ تو آتا ہی ہے نا، اور عمل جی صالح اس کی تصدیق کرتا ہے۔ اور اگر یہ ایمان ہی نہیں ہے، آپ ایمان ہی نہیں لائے، جیسی مثال دی جاتی ہے مدر ٹریسا بہت تھی، لیکن ان کے پاس ایمان کی دولت نہیں تھی نا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ چکے ہیں تو اب جی ایمان ان پر بھی لانا پڑے گا، جو نبی آ چکا ہوتا ہے اس پر ایمان لانا پڑتا ہے، جو لوگ زندہ ہوتے ہیں۔ اگر آپ اس پہ ایمان نہیں لائے اور آپ عمل صالح کیے جا رہے ہیں جیسے آج کل کے گورے بہت کرتے ہیں، تو جی اتنا میں نے دیکھا ہے کہ اتنی چیریٹی وغیرہ سب دیتے ہیں، لیکن ایمان نہیں ہے تو بیکار ہے۔ تو دونوں چیزیں، اب یہ پہلے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ دونوں چیزیں کام ہوں گے، پھر ان کو ہم بدلہ دیں گے۔ اور کیوں بدلہ دیں گے؟ کیونکہ ان اللہ، میری تو یہ سنت ہے کہ میں کسی کا لا ندی او ہی آئے گا نا، پیش ہے تو لائن نافیہ، لا ندیا تو نہیں ہو سکتا، وہ اسم ہوتا ہے، جو لائن نفی جنس کے بعد جی آتا ہے وہ اسم ہوتا ہے، منصوب ہوتا ہے، لا ریبا لا الہ، لا ندی، ہاں نہیں ہم ضائع کرتے اجر، اجر، یہ مضاف ہے، یہ مضاف الیہ ہے، لیکن لکھا ہوا ہے، یہ من مجرور ہے یہاں پہ، اجر کسی کا بھی، جو، اور یہ بلکہ پورا یہ بنے گا اس کا مجرور، من میں موصول، اور یہ احسن عملہ، احسنہ کیا ہے، فعل ماضی ہے، اس کے اندر ہی فاعل ہے، وہ جا رہا ہے من کی طرف، ٹھیک ہے، اور عملاً کیا ہے، یہ مفعول ہے، تو یہ پورا جملہ فعلیہ بن کے اس من کا صلہ بنا، پھر یہ دونوں مل کے تو اجرا کا کیا بنے، مضاف الیہ بنے، اب یہ پورا آپ کا اس کا مفعول بن گیا، مضاف پہ زبر آئے نا تو سمجھ لو پیچھے فعل ہو تو مفعول ہی بنتا ہے، تو آگے اسم موصول صلہ دونوں مل کے اس کا مضاف الیہ بنے، اور اب اس کا ترجمہ کیا ہوتا ہے، کتنا پاورفل ترجمہ ہے نا اس کا۔ بے شک وہ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، بے شک ہم نہیں ضائع کرتے اجر اس کا جو اچھا عمل کرے۔ ہم۔ اب یہ تو لفظی ترجمہ ہے نا، یہ تو ایسا ہی ہے نا، اگر آپ اس کو جی گرامیٹیکلی دیکھیں تو اس میں بہت زیادہ ڈیپتھ، ٹھیک ہے نا، وہ پھر جی سمجھ آتی، جتنے بڑے بڑے ہوتے ہیں گرامرین، ان کو چیزوں کو کون سی چیزیں معذوف ہیں۔ اب دیکھو یہ جو انہوں نے بتایا نا کہ یہ جملہ اس یہ جملہ اس وجہ سے لایا گیا ہے کہ آگے یہ جملہ آ رہا ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، اور اللہ تعالیٰ اس سنت کی وجہ سے کسی کو بھی، ہر ایک کو کیا ایمان کریں گے، اس والوں کا کو نیک بدل۔ عمل ضائع نہیں کرتے۔ چلیں ٹھیک ہے، ہو گیا، پھر اگلی آیت بہت بڑی ہے، انشاءاللہ بعد میں کریں گے، آہستہ آہستہ ہو رہی ہے ہماری، اور ہماری گرامر بھی، اصل جو چیز ہمیں اس میں جو لینی ہے نا، وہ ہم نے ایک تو پڑھنا، نمبر ایک ہمیں پڑھنے میں روانی آ جائے بغیر اعراب کے، نمبر دو ہماری گرامر پکی ہو جائے۔ تفسیر تو آپ کسی کی بھی سن سکتے ہیں، اتنی تفسیر ہے، ہم کسی کی بھی سنیں، ہر بندے نے سورہ کی بھی تفسیر کی ہوئی ہے، نعمان علی خان کی سن سکتے ہیں، انگلش میں سن سکتے ہیں، اردو میں سن سکتے ہیں، ڈاکٹر اسرار کی سن سکتے ہیں، ڈاکٹر فرد ہاشمی کی سن سکتے ہیں، جو بھی ہیں بڑے بڑے اسکالر، اور بھی اسکالرز ہیں، یہ تو نہیں ہے۔ تفسیر القرآن جو تفسیر ہے، بہت اچھی تفسیر ہے وہ بھی، اور اتنی بڑی بڑی تفاسیر ہے، اور ابن کثیر ہے، تفسیر تو آپ پڑھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں، لیکن اصل جو ہمیں ہمارا مقصد ہے وہ اس کی ڈیپتھ کو جاننا ہے۔ کبھی آپ نے سوچا تھا اس طرح پڑھیں گے آپ لوگ قرآن کو، کہ ایک ایک لفظ کو کہ احسنہ کیا ہے، عملاً کیا ہے، مانیہ کیا ہے، رونا آتا ہے نہیں نا، استاد، یہ تو نہیں سوچا تھا کبھی۔ رونا آتا ہے یہ نا مجھے ساری تو، نئی نئی بالکل معلومات ہیں استاد۔ مجھے تو رونا آتا ہے، مجھے تو، میں رو پڑتی ہوں، کبھی اکیلے میں پڑھ رہی ہوتی ہوں، میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ میں تو اس قابل نہیں تھی، اور کتنی زندگی غفلت میں گزر گئی، کتنا ٹائم ضائع کر دیا، حالانکہ میرے بچے کہتے ہیں ماما آپ نے 6 بچے پالے، اکیلے پالے، پردیس میں رہ کے،
और साथ मेरे देवर वगैरह भी होते थे, उनका भी सबका देखना। बाद में उनकी वाइफ मैंने बुला ली थी, लेकिन शुरू में तो मैं बिल्कुल अकेली थी जब मेरे बच्चे छोटे थे और सब बात तो कर रहे थे हम लोग। एक टाइम होता है ना, एक फेज होता है, जी उस फेज में आप जी वही काम करें, आपकी इबादत है ना। सही, बिल्कुल आपकी वही इबादत बिल्कुल। होती है, उसी में आपको स्ट्रगल करनी चाहिए। और एक फिर टाइम आ जाता है जब आपके दिल में हुब होती है, तो अल्लाह ताला एक टाइम ले आते हैं जिसमें आपको फिर वो आपको डाल देते हैं। तो मेरे अबू फौत हो और चुके थे, फिर मैं अल्लाह ताला आपको पाकिस्तान से। फारिग भी कर दे टाइम पे ना। मुझे ऐसे फारिग किया अल्लाह ने कि मैं अगर कोर्स के बीच में होती और मेरे अबू इस तरह बीमार होते तो मैं 6 महीने जा सकती थी वहां। पाकिस्तान में तो पढ़ने का सवाल ही नहीं पैदा होता। अभी तो ये सब चीजें आ गई तो आप लोग आसानी से जूम वगैरह, उस वक्त तो आज से 10-12 साल पहले, 15 साल पहले तो किसी चीजें नहीं थी। हर आदमी के हाथ में फोन भी नहीं होता था, सेल फोन भी नहीं होता था, घरों में लैंडलाइन होती थी। ठीक है, तो उनसे बात होती थी। तो ये वाली थोड़ी चीजें थी, तो मैं कैसे पढ़ती। बस मेरे अब्बू फौत हुए हैं, मैं वापस आई हूँ, 1-2 महीने गुजरे हैं और टीवी पे ऐड आ गया। लेकिन कुरान हर वक्त मेरे हाथ में ही होता था जब भी मैं फारग बैठती थी। अभी तो ये हमारे सेलफोन हमारे हाथों में आ गया ना, मुसीबतें, टैबलेट ये आ गए हाथों में। अब तो कुरान इतना उठाया नहीं जाता, करना भी तो उसी पे सब कर लेते हैं। कुछ भी देखना है, कुछ भी करना है तो उसी भी कर लेते हैं, जैसे भी लैपटॉप है। तो ये चीजें होती थी, तो उस वक्त तो कुरान ही होते थे तो उठा लेते थे, हम पढ़ते थे। और इतनी मोहब्बत थी कुरान से, तर्जुमा पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, एक हुब थी। तो जो इस सूरत में पूरी हुई। और देखिए, मैं उस दिन वो ऐड आया और एक ही बार आया तो मैंने वो टीवी के सामने ही बैठी हुई थी। एक लेडी थी तो बता रही थी कि डॉक्टर फरत हाशमी यहाँ पे आ गई हैं लोगों की रिक्वेस्ट पे, और वो यहाँ पे कोई कोर्स शुरू करवाना चाह रहे, तफसीर कुरान। और मैं इतनी डरी हुई थी मैंने तो पहले पहला पारा मैंने बिल्कुल ऐसे ही खत्म कर लिया। पहले पारे का हाफ रजिस्ट्रेशन ही नहीं करवाई, और मैंने ऐसे ही शुरू कर दिया। और मैंने कहा पता नहीं मैं ये कोर्स कर पाऊंगी नहीं, कितना मुश्किल होगा, क्या होगा, डर लगता है ना। तो जी हाँ, हालांकि इतनी मोहब्बत थी, लेकिन मैंने वो मोहब्बत मोहब्बत में ना सब कर लिया। और फिर मुझे सिस्टर शाजिया थी तो उन्होंने कहा आप टेस्ट तो ट्राई करें ना, कैसे आप कर सकती हैं नहीं। जब मैंने टेस्ट किया तो मैंने गो थ्रू गई, तो मैंने कहा ये तो बहुत ही ईजी है, तो मैं कर सकती हूँ। और उस वक्त हालांकि ग्रामर इतनी नहीं आती थी, थोड़ी थोड़ी, तो बाकी रट्टा ही मारा हुआ था। किया तो वो मेरे अच्छे नंबर आ गए, तो फिर मैंने रजिस्ट्रेशन करवाई, फिर मैंने अपना रोल नंबर लिया, 95 रोल नंबर था मेरा, पहला बैच कनाडा का। 2005-6 की बात है, मैंने अपना कोर्स 2005 में ज्वाइन किया, अब 6 में खत्म भी हो गया। हर रोज डेली क्लास होती थी, हफ्ते में 4 क्लासेस, सिर्फ जुम्मे की छुट्टी। और डॉक्टर फट ने फटाफट खत्म कराया हमें, ताकि हम लोग थोड़े आगे आए और हम पढ़ाएं और ग्रुप्स लें और उनका काम चले, क्योंकि यहाँ पे लोगों के पास नहीं था नॉलेज। तो इस तरह उन्होंने फिर शुरू किया तो हो गया। अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर दे, अभी तक कर रही हैं इतनी स्ट्रगल, इतनी क्लासेस अभी भी लेती हैं। बदकिस्मती है कि टाइम नहीं मिलता, और उनकी बस कोई रिकॉर्डिंग ही सुन लेती हूँ। कभी कोई क्लास की मेरे सामने आ जाए तो मैं सुन लेती हूँ, वरना लाइव नहीं ले पाते। उस टाइम पे खुद को हाजिर रखना बड़ा मुश्किल होता है, और रेगुलरली करना बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि कभी किस दिन कुछ करना, क्योंकि दिन का टाइम होता है ना ये। जी तो जी, उस आपके वक्त भी तो इतने स्टूडेंट्स भी तो है ना उस्ताजा, हाँ, आप उनके सबकी। सवाल जवाब, उनकी चीजें, और फिर हम्म, उनका सब कुछ, तो काफी सारा होता है। और फिर मैं आगे खुद हम्म, भी पढ़ रही हूँ ना, ग्रामर में मैं कुछ छोड़ तो नहीं दिया ना, मैं तो पढ़ रही हूँ। भी मैं नुमान अली खान का कोर्स कर रही हूँ एक, और वो उसमें आखिरी मुआवजा, तो उसके टेस्ट दे रही हूँ, वो कर रही हूँ। तो बस मेरा शौक है, अल्लाह ने डाल दिया तो मैं करती रहती हूँ कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ। आले इमरान का भी कर रही हूँ माशाल्लाह, वो भी उसका सूरह बकरा का खत्म करने के बाद। तो बहुत सारी चीजें हैं जो रिवाइज भी होती हैं और फिर नई भी सीखने को मिलती है, फिर आगे आपको पहुंचा देती हूँ। ठीक है, अल्लाह ताला सिलसिला जी, जारी रखे, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत कोशिश आमीन। करती हैं उस्ताजा आप, हम पर तो बस बहुत ज्यादा मेहनत भी करती हैं उस्ताजा। अल्लाह करे बिल्कुल सर, हमको आप आ याद जाए। करवाती हैं, बकायदा हमें याद करवाती हैं, कोई नहीं करवाता इससे, कोई हाँ, भी नहीं। बार बार इतना रिपीट ज्यादा तो कोई नहीं पीछे पड़ता। जी जी जी, बिल्कुल। कोई बात नहीं है, कुछ बात नहीं है, आप लोग ने कल, मैं तो चाहती हूँ आप लोग मेरी जगह पे काम करें बाद में।
اپنے اسٹوڈنٹ ہوں انشاءاللہ. آپ بالکل استاذہ، انشاءاللہ. انشاءاللہ اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ فکر آپ کو جاریہ موقع بھی بنیں گے دے گا آپ اور کے آپ لیے. کو فارغ بھی کرے گا، کیونکہ ساری زندگی انسان بزی تو نہیں رہتا نا. میرا بھی جب فیز تھا بچوں والا، میں بچے کر رہی تھی یہاں کینیڈا میں بھی آ کے، میں نے جاب بھی کی، پھر میں نے ڈرائیونگ سیکھی، میں نے بچوں کو اسکول چھوڑنا لینا، آپ دیکھیں، پھر بچوں کو لائبریری چھوڑنا، پھر کوئی بچہ جاب کر رہا ہے اس کو جاب، یعنی میں سارا دن، اور میں کہتی تھی میں نے کیوں ڈرائیونگ سیکھی. تو جی ہاں. استاذہ، پھر وہ سر پہ ہی آ جاتی ہے، اب اس کو چھوڑو اس کو لو، اس کو چھوڑو اس کو لو. ہاں وہ ایک کو ادھر چھوڑی ہوں، ایک ادھر چھوڑی ہوں، ایک ادھر چلو پھر لینے جا رہی ہوں وہ سارا ٹائم. اور پھر اب اللہ تعالیٰ نے مجھے فارغ کیا، سب بچے بڑے ہو گئے، انہوں نے لائسنس وغیرہ اپنے لینے شروع کر دیا اور وہ ہو گیا. اور پھر اس کے بعد میری فراغت ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے میرے ہاتھ میں قرآن بھی دے دیا. میری بڑی بیٹی کی شادی بھی آلریڈی ہو چکی تھی جب قرآن میرے ہاتھ میں آیا. تو میرے ابو حیات تھے تو ان کی شادی ہوئی تھی، اس کے 2-3 سال بعد میرے ابو فوت ہوئے. ان کی ویڈیوز وغیرہ شادی کی دیکھ کے بڑے شوق سے دیکھتے تھے. اور پھر اللہ تعالیٰ ان کے لیے درجات بلند کرے، آمین. بہت اچھی آمین جگہ پہ ہوں گے، آمین. بہت سکون ہے، بہت ہی. بالکل استاذہ، آپ تو ہیں ان کے لیے صدقہ جاریہ. ہاں. میری ماما بھی اسی طرح درود شریف پڑھتے ہوئے گئی ہیں، کسی کے برے میں نہیں ہوتی تھیں، کسی کو نہیں کہنا، لیٹ ڈاؤن نہیں کرنا، عزت دینا دوسرے کو، یہ ان کا بہت بڑا وہ تھا، دوسرے کو عزت بہت دیتی تھی. اور کوئی کسی کا دل نہیں دکھانے، اور کسی نے دکھا دیا تو صبر، صبر کر. میری نانی بھی ایسی تھی، میری ماں بھی ایسی. کسی نے کچھ بھی کہہ دیا نا نہیں تو پہلے پلٹ کے جواب نہیں دینا. نہیں اب پہلے کے دیکھیں یہ لوگوں میں کتنا بڑا استاذہ علم ظرف، کم عمل زیادہ تھا. کتنا بڑا ظرف. ہاں علم کا کم ہوتا تھا، کچھ چیزیں پتہ ہوتی تھیں انہیں پہ عمل کرتے عمل تھے. بہت زیادہ تھا استاذہ. ہمیں جی. شرک میں نہیں ڈالا. کل بھی ہم بات کر رہے تھے، بچے بیٹھے، میری ساری بیٹیاں آئی تھی تو ہم یہی بات کرتے کہ ہمارے ماں باپ اگر شرک کر رہے ہوتے تو ہم کہاں سے اس وقت دعویٰ کر سکتے تھے کہ ہم شرک میں نہیں پڑے ہوئے، ہم بھی ان کی طرح قبروں پہ جا رہے ہوتے. بالکل بالکل. ہاں. بالکل. وہی بات کرتے ہیں نا، جبکہ یہ کیوں ان ڈراموں میں اس طرح دکھاتے ہیں اور یہ چیزیں ہوتی ہیں، اور یہ پروموٹ کرتے ہیں ڈراموں میں تو ان چیزوں کو. وہ زیادہ ہی ہوتا جا رہا ہے نا. کہ ایک تو بے حیائی کی طرف جا رہے ہیں اور دوسرا ادھر جا رہے ہیں ڈرامہ قبروں کی طرف. خالص تو کچھ بھی نہیں رہ گیا. آپ تو اپنی نسلوں کو بچائیں، بس آپ ان کو لے کے جنت میں چلے جائیں، یہ کافی ہے. ہماری اتنی ذمہ داری تو ہے نا کہ ہم اپنے بچوں کو بچا لیں. بالکل، اللہ تعالیٰ نے جہاں آپ کو رعایت دی ہوئی ہے، جہاں آپ ہیں بڑے، کم از کم وہاں تو کام کریں. بشک اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو قربانی دینے والا اور وہ بنائے. قربانی سے اللہ کی محبت ملتی ہے، اللہ کی رضا ملتی ہے، جھکنے سے اور سب چیزیں کرنے سے، لوگوں کو اوپر رکھنے سے، اپنے آپ کو تھوڑا ڈاؤن سامنے کرنے. کوئی بات نہیں، کچھ نہیں ہوتا. اللہ کی خاطر جھکیں گے تو اللہ تعالیٰ عظمت میں اضافہ ہی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی بالکل. صبر، ہاں صبر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کا جو جنت کے اس میں دیتے ہیں. ٹھیک ہے، چلیں انشاءاللہ. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استاذ اللہ تعالیٰ آپ سے بہت راضی ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر آج کل استاذ. اٹینڈنس کم ہے، لوگ بیچارے ٹیسٹ کے اس میں پڑے ہوئے ہیں، گرینڈ ٹیسٹ دیا ہوا ہے، تو سارے کے سارے تو اسی میں ہی بزی ہے، کوئی غلطی نہ ہو جائے بار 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 بار. ایک تو ہم نے ٹائم بھی تھوڑا بڑھا دیا ہے نا، تو اس وجہ سے اور تھوڑا ہو. تو ابھی آج ٹیسٹ بھیجنے شروع کر دیں آپ لوگ آہستہ آہستہ، تاکہ میں چیک کر لوں، کیونکہ ٹوینٹی استاذہ میں نے سیکنڈ بھیج دیا ہے نہیں جب میں نے. استاذہ میں نے تو آپ نے بھیج دیا نا، آپ نے 21 کو ہی. ہاں بھیج دیا نا. 21 کو ہی بھیجا. ہاں ٹھیک ہے، جی جی. صحیح ہے. تو میرے پاس باقی آ گئے ہیں باقی دو جنہوں تین. نے نہیں بھیجا ریکارڈنگ سنے تو بھیج دیں، تاکہ میں چیک کر لوں. 22 کو پھر میری سرجری آ رہی ہے، آئے گی نا اکتوبر میں. اچھا اچھا اچھا. تو پھر اس وقت میں چھٹی اوکے. کروں گی، تھوڑے دن آپ کو آرام دوں گی. اوکے، فی اچھا امان اچھا. اللہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. ٹھیک ہے استاذہ. اللہ حافظ.